अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। एक बार फिर आधी रात के वक्त उनके बेडरूम का दरवाज़ा बड़ी बेदर्दी से पीटा जा रहा था। सिर्फ बिस्मा बेगम ही क्या, उनकी जवान बेटी रोहा भी गहरी नींद से हड़बड़ा कर उठ बैठी। बिस्मा ने फौरन से भी पहले कमरे की लाइट ऑन कर दी और अब सहन की जानिब खुलने वाली कमरे की खिड़की खोल कर देखा। एक बार फिर उनकी निगाहों के सामने वही दहशतनाक मंजर था जिसने गुज़िश्ता कई रातों से उन माँ बेटी की नींद उड़ा रखी थी। वो तादाद में कुल 4 मर्द थे या औरतें। इस बात की शनाख्त इसलिए भी मुश्किल थी कि इंसानों की पहचान गोश्त से होती है और उन चारों के जिस्मों पर गोश्त नाम की कोई चीज़ ना थी। वो हड्डियों के ऐसे जिंदा ढांचे थे जिनके जिस्मों या हड्डियों के पिंजर पर जगह जगह मिट्टी लगी हुई थी, जैसे वो कुछ लम्हे पहले ही अपनी कब्रों से निकल कर आए हों। वो ढांचे घर के सहन में अज खुद वारिद हो जाया करते और फिर अपनी अजीबोगरीब आवाज़ में ऐसा शोर बर्पा करते कि बिस्मा बेगम और रोहा की आंख खुल जाती और फिर उन ढांचों की दहशतनाक हरकतें देखकर नींद उड़कर कहीं गायब सी हो जाती। वो चारों ढांचे एक दूसरे के हाथ पकड़े अपनी अजीबोगरीब और समझ न आने वाली जबान में पहले कुछ गाते, फिर हंसते हुए एकदम से एक दूसरे के जिस्म से आन टकराते। टक्कर इतनी शदीद होती कि टकराते ही चारों ढांचों के जिस्म की हड्डियां भयानक तरीन आवाज़ पैदा करती हुई अपने जोड़ जोड़ से अलग होकर टूटकर ज़मीन पर बिखर जाती, लेकिन सिर्फ चंद लम्हों के लिए। चंद लम्हों के बाद हर ढांचे की हड्डियां अपने अपने सिरों की तरफ बढ़ना शुरू हो जाती और आपस में जुड़कर फिर जिस्म को मुकम्मल कर देती। मुकम्मल होते ही तमाम ढांचे फिर उठ खड़े होते और फिर से शोर शराबा, हाथों में हाथ डालकर चकराते, अजीबोगरीब ज़बान में कुछ कहने या गाने और फिर आपस में टकराने का खेल शुरू कर देते। वो ढांचे कई बार टूटकर बिखरते और फिर आपस में जुड़ जाते। इस दौरान वो उनके बेडरूम का दरवाज़ा भी बेदर्दी से बारी बारी पीटते रहते और कमरे की खुली खिड़की से अंदर आने की कोशिश भी करते। कोशिश इसलिए कि वो खिड़की के रास्ते अंदर दाखिल ही नहीं हो पाते। बिस्मा बेगम के लबों से अदा होने वाले आयतल कुर्सी के मुक़द्दस अल्फाज सुनकर वो अपने कानों की जगह को दोनों हाथों से बंद करते हुए खिड़की से दूर हट जाते। यही वजह थी कि जब तक वो ढांचे सहन में रहते, बिस्मा बेगम बाआवाज़ बुलंद आयतल कुर्सी का विर्द किए जाती। रोहा भी उनके लबों से अदा होने वाले मुक़द्दस कलिमात को बुलंद आवाज़ से दोहराती रहती। ढांचों का दहशत अंगेज़ खेल पूरी रात जारी रहता। जैसे ही अज़ान फजर की पहली सहर अंगेज़ सदा अल्लाह अकबर बुलंद होती, चारों ढांचे चीखते चिल्लाते हुए खारजी दरवाजे की तरफ लपकते और दरवाजे तक पहुंचने से पहले उनके वजूद अज़ खुद कहीं गायब होकर रह जाते। जब हुमायूं ने माँ की कोख से निकलकर दुनिया में आंखें खोली तो उनकी पैदाइश के ठीक 6 माह बाद उनके चचा असलम के यहाँ एक लड़की की विलादत अमल में आई, जिसका नाम बड़े प्यार से दादी ने शाहीना रखा और शाहीना को हुमायूं के पहलू में लिटाकर मोहब्बत से बोली, देखो अल्लाह ने इसका जोड़ीदार पहले ही भेज दिया है। उनका इशारा हुमायूं की तरफ था। असलम को अपनी वालिदा की यह बात बहुत पसंद आई और वो हुमायूं के वालिद और अपने बड़े भाई मौज़म से बोले, आज से मेरी बेटी आपकी बहू और आपका बेटा मेरा दामाद। मौज़म ने अपने छोटे भाई की इस बात का कोई जवाब न दिया और सिर्फ मुस्कुराने पर इक्तफा किया। असलम ने इस बात को अपने दिलो दिमाग में जगह दे दी कि हुमायूं सिर्फ उनकी बेटी शाहीना का नसीब है, लेकिन शायद वो ये नहीं जानते थे कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं। यही वजह थी कि घर में रहने, साथ खेलने कूदने और बढ़ने के बावजूद शाहीना हुमायूं के दिल को न छू सकी। शाहीना से ज़्यादा उन्हें एक प्राइवेट अस्पताल में काम करने वाली सीधी सादी और मासूम सा हुस्न रखने वाली नर्स बिस्मा पसंद आ गई, जिसकी शराफत और सादगी ने हुमायूं को उसका दीवाना बना दिया। तालीम मुकम्मल करते ही वो एक सरकारी महकमे से वाबस्ता हो गए। जब घर में उनकी शादी का जिक्र निकला और उनसे उनकी पसंद पूछी गई तो उनके लबों से शाहीना की बजाय बिस्मा का नाम सुनकर सभी हैरतज़दा हो गए। अगरचे मौज़म को अपने बेटे की पसंद पर कोई एतराज़ न था, लेकिन असलम की नाराज़गी के ख्याल से उन्होंने एक बार हुमायूं को समझाना ज़रूरी समझा। लेकिन हुमायूं पर इश्क सवार था। उन्होंने दो टोक कह दिया, मैं शादी करूंगा तो सिर्फ बिस्मा से करूंगा, नहीं तो पूरी ज़िंदगी किसी से नहीं करूंगा, कंवारा ही मर जाना पसंद करूंगा। उसके इस जवाब ने मौज़म और उनकी बेगम को हिलाकर रख दिया। उन्होंने अपने बेटे की पसंद को अपना लेना ही दानिशमंदी समझा। मेरी बेटी शाहीना का दिल टूट जाएगा, असलम दुख से बोले, क्योंकि वो जानते थे कि उनकी बेटी शाहीना हुमायूं की मोहब्बत के समंदर में इतनी गहराई तक उतर चुकी थी कि उसके लिए सतह आब पर आना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन था। शाहीना के लिए हुमायूं के सिवा किसी दूसरे शख्स का तस्वुर भी गुनाह का दर्जा रखता था।
لیکن دوسری طرف ہمایوں بھی اپنے دل کے ہاتھوں مجبور تھا، کیونکہ بسما کے معصوم حسن نے انہیں بری طرح اپنے حصار میں جکڑ لیا تھا اور اس حصار سے رہائی پانا ان کے بس کی بات نہ تھی۔ آخرکار اسلم کی شدید مخالفت اور دھمکیوں کے باوجود انہوں نے اپنی ضد پوری کی اور بسما کو اپنی زندگی کا ساتھی بنا کر ہی سکون کا سانس لیا۔ ان کی شادی میں اسلم اور اس کی بیوی بیٹی نے قطعی شرکت نہ کی۔ یہ تو نے اچھا نہیں کیا بیٹا، میری شائنہ بچپن سے تجھ سے منسوب تھی، وہ تجھ سے بے حد محبت کرتی تھی اور کرتی ہے۔ تو نے اس کا محبت بھرا دل توڑ کر رکھ دیا، اس کی محبت و چاہت کی ذرا قدر نہ کی۔ تو نے ایسا کیوں کیا؟ اسلم نے ہمایوں کے نکاح والی رات انہیں خاص طور پر ٹیلی فون کر کے یہ بات کہی۔ سچ تو یہ ہے چچا جان کہ میں نے شائنہ سے کبھی محبت کی ہی نہیں تھی۔ ہمارے مل بیٹھنے کو اللہ جانے کیوں آپ سب لوگوں نے محبت کا نام دے دیا۔ اب شائنہ کی جلد از جلد کسی اچھے لڑکے سے شادی کر دیجیے، وہ مجھے بھول جائے گی۔ ہمایوں نے خلوص دل سے مشورہ دیا۔ کوئی بات نہیں بچے، کوئی بات نہیں، زندگی حادثات کا نام ہے۔ آج ایک حادثے نے میری شائنہ کی خوشیاں چھین کر کسی اور کے دامن میں ڈال دی، کل کوئی اور حادثہ تمہارے دامن سے بھی ساری خوشیاں چھین کر تمہارا دامن خالی کر کے اس میں دکھوں کے کانٹے بھر سکتا ہے۔ اسلم کے لہجے اور لفظوں میں چوٹ کھائے ہوئے ناک کی سی پھنکار تھی، اور جب وہ اپنی محبت و چاہت کے ساتھ اپنی زندگی کی پہلی حسین رات گزار کر صبح بیدار ہوئے تو ان کی سماعتوں تک یہ بری خبر پہنچی کہ شاہینہ نے کوئی زہریلی چیز کھا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر ڈالا۔ اسلم نے شاہینہ کی جواں موت کا تمام تر ذمہ دار ہمایوں کو ٹھہرایا۔ یہی بات دو سگے بھائیوں کے درمیان دشمنی اور علیحدگی کی بنیاد بنی، اور دو بھائی ایک دوسرے سے دور ہو کر رہ گئے۔ جوان اور اکلوتی اولاد کی بے وقت موت کو میں ساری زندگی نہیں بھول سکتا، میرا کلیجہ جل رہا ہے۔ اسلم نے اپنے سیدھے ہاتھ کا پنجہ اپنے سینے پر مارتے ہوئے زہر خند لہجے میں ہمایوں کو قہر برساتی نظروں سے گھورتے ہوئے کہا، اور پھر خطرناک لہجے میں دھمکی دی، میں خاموش نہیں بیٹھوں گا، یہ بات یاد رکھنا۔ اور پھر اسلم نے ایک نفرت انگیز نگاہ بسما پر ڈالی۔ وہ ان کی نگاہوں میں بسی غضبناکی دیکھ کر پوری جان سے لرز اٹھی تھی۔ شادی کے 1 سال بعد بسما بیگم نے ایک خوبصورت سی لڑکی روحا کو جنم دیا۔ روحا 5 سال کی ہوئی تو محکمے نے ہمایوں کا تبادلہ کراچی سے مری کر دیا۔ ہمایوں نے اپنے آبائی گھر کو مکفل کر کے گھر کی ذمہ داری اپنے ایک بھروسے مند دوست کے حوالے کی اور مری کے لیے روانہ ہو گئے۔ چونکہ محکمے کی طرف سے ہمایوں کو رہائش کے لیے گھر بھی الاٹ کیا گیا تھا، اس لیے مری پہنچتے ہی وہ سرکاری گھر میں رہائش پذیر ہو گئے۔ سرکار کی طرف سے ملنے والا گھر ویسے تو بے حد کشادہ، روشن، ہوادار اور اوپر نیچے 2 پورشن پر مشتمل تھا، لیکن آبادی سے بہت ہٹ کر واقع تھا۔ اس گھر سے جنگل بے حد قریب تھا، اور جنگل کے اختتام پر پہاڑی سلسلہ دور تک پھیلا ہوا دکھائی دیتا تھا۔ لیکن ان تمام باتوں کے باوجود بسما بیگم اور ہمایوں کو وہ گھر بے حد پسند آیا، کیونکہ وہاں سکون اور خاموشی کا راج تھا، اور یہی بات ان کے اطمینان اور خوشی کا باعث بنی۔ یہی وجہ تھی کہ جلدی ان کی زندگی معمول پر آ گئی۔ ہمایوں نے مری کے ایک اچھے اسکول میں روحا کو داخل کروا دیا۔ صبح ڈیوٹی پر جاتے وقت وہ اپنی سرکاری گاڑی میں اسے اسکول چھوڑ جاتے اور چھٹی کے وقت لینے پہنچ جاتے۔ جب وہ روحا کو گھر چھوڑنے آتے تو دوپہر کا کھانا بھی گھر پر ہی کھاتے۔ زندگی کے دن رات بہت اچھے اور بے حد ہنستے مسکراتے ہوئے گزر رہے تھے۔ کوئی دکھ، کوئی فکر و پریشانی نہیں تھی۔ بسما بیگم ایک بار پھر امید سے ہو گئی۔ اس مرتبہ ہمایوں اور بسما بیگم دونوں کی یہی خواہش تھی کہ اللہ انہیں اولاد نرینہ یعنی ایک بیٹے سے نوازے، لیکن بیٹا تو کیا، وہ دوسری بیٹی کو بھی نہ جنم دے سکی۔ زینے سے پھسل کر منہ کے بل گرنے کی وجہ سے ان کا حمل تو ضائع ہوا ہی، ساتھ ہی ان کی اپنی زندگی بھی موت سے ہاتھ ملا کر لوٹی۔ اس حادثے سے ان کی زندگی تو بچ گئی، لیکن دوبارہ ماں بننے کی امید ہمیشہ کے لیے اندھیروں میں ڈوب کر رہ گئی۔ کوئی بات نہیں، اللہ کی یہ مہربانی کیا کم ہے کہ اس نے میری محبت، میری چاہت، میری بسما مجھے لوٹا دی، اور سب سے بڑھ کر اولاد کی صورت میں روحا کا تحفہ وہ تو ہمیں پہلے ہی دے چکا ہے۔ رہی بات بیٹے کی، اگر ہمارے نصیب میں ہوا تو وہ ایک دن ہمیں عطا کر ہی دے گا، اگر نہیں ہوا تو باخدا میں اپنے رب کی رضا میں خوش ہوں۔ ہمایوں نے اپنے دل کی بات کہہ کر بسما بیگم کا بہت حوصلہ بڑھایا۔ شاید اللہ کو ہمایوں کی یہی بات، یہ ادا پسند آ گئی، اور اس نے ایک پلا پلایا بیٹا انہیں عنایت فرما دیا۔ سردیوں کی ایک سرد ترین رات تھی۔ بسما بیگم روحا کو سلانے میں مصروف تھی، اور ہمایوں دفتری کام میں الجھے ہوئے تھے کہ ایک دم سے کسی نے اطلاعی گھنٹی بجائی۔ ہمایوں نے چونک کر دیوار پر لگی گھڑی میں وقت دیکھا۔ رات کے 11:15 بج رہے تھے۔ وہ حیران سے ہو اٹھے کہ رات کے اس پہر کون آ سکتا ہے۔ بسما بیگم کی آنکھوں میں بھی حیرانی ان بسی تھی۔ ہمایوں نے جب دروازہ کھول کر دیکھا تو دروازے کی چوکھٹ کے قریب
ایک 10-12 سالہ لڑکے کو بے ہوش پڑے پا کر وہ ایک دم سے لڑکے کے وجود پر جھک کر رہ گئے۔ لڑکے کے جسم پر بے تحاشا زخم تھے جن سے خون رس رہا تھا اور اس کے کپڑے بھی جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے۔ ہمایوں کے دل میں رحم سا جاگ اٹھا اور وہ بے ہوش پڑے لڑکے کو اٹھا کر اندر لے آئے اور اپنے پلنگ پر لا کر لٹا دیا۔ کون ہے یہ؟ روحا کو سلانے کے بعد بسمہ بیگم اپنے پلنگ سے اٹھ کر ہمایوں کے قریب آن کھڑی ہوئی اور دکھ سے بے ہوش پڑی لڑکی کا جائزہ لینے لگی۔ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ یہ کون ہے۔ ہمارے گھر کے دروازے کے باہر بے ہوش پڑا دکھائی دیا، میں اٹھا کر اندر لے آیا۔ اب ایک بار پھر تم ایک بہترین نرس ہونے کا ثبوت دو، جس طرح میری رات دن دیکھ بھال کر کے تم نے میرے دل میں گھر کر لیا تھا، اسی طرح اس لڑکے کو اپنا بیٹا سمجھ کر اس کے زخموں کی مرہم پٹی کر کے اسے بھی نئی زندگی بخش دو، ہمایوں نے محبت سے کہا اور خود لڑکے کے پاس سے ہٹ کر بسمہ بیگم کو قریب آنے کا اشارہ کیا۔ بسمہ بیگم نے آگے بڑھ کر سب سے پہلے ایک ماہر اور تجربہ کار نرس کی طرح لڑکے کے جسم پر لگے زخموں کا بغور معائنہ کیا اور پھر اپنا میڈیکل باکس لا کر جراثیم کش ادویات سے اس کے زخم صاف کر کے مرہم پٹی کرنے میں جت گئی۔ آخر میں بسمہ بیگم نے لڑکے کو سکون کا انجیکشن بھی لگا دیا۔ خطرے والی تو کوئی بات نہیں نا؟ ہمایوں نے فکر مندی سے دریافت کیا۔ پیٹ پر لگے زخم کے علاوہ باقی تمام زخم زیادہ گہرے نہیں ہیں، امید ہے ہفتے 10 دن میں یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، بسمہ بیگم نے دلکش مسکراہٹ کے ساتھ مطمئن کر دینے والا جواب دیا۔ تمہارا ہاتھ لگے اور زخم بھرنے میں دیر کرے، ایسی کسی زخم کی مجال نہیں، ہمایوں نے اسے محبت سے تکتے ہوئے شوخ لہجے میں کہا۔ وہ مسکرا کر رہ گئی۔ بسمہ بیگم نے اپنی خدمت اور ہمایوں نے اپنی محبت اور بھرپور توجہ دے کر اس لڑکے کو 10 تو کیا 5 دن میں مکمل ٹھیک کر کے رکھ دیا۔ 6 سالہ روحا کبھی دور سے کبھی چھپ کر اور کبھی پلنگ کے قریب آ کر کھڑی ہو جاتی اور اس لڑکے کو خاموشی سے ٹکر ٹکر گھورے جاتی۔ اگر مناسب سمجھو تو اپنے بارے میں کچھ بتاؤ، تمہارا نام کیا ہے، کہاں کے رہنے والے ہو، اور اس قدر زخمی تمہیں کس نے کیا؟ ایک دن ہمایوں نے لڑکے کو مکمل ٹھیک اور پرسکون دیکھ کر پوچھا۔ میرا نام کبیر ہے، میرے ماں باپ پیار سے مجھے کبیرہ کہہ کر بلاتے تھے۔ آپ کے اس سرکاری بنگلے کی پچھلی جانب ایک جنگل ہے، جنگل کے اختتام پر ایک پہاڑی سلسلہ ہے، انہی پہاڑوں کے درمیان ہماری رہائش تھی۔ جس رات میں آپ کو زخمی حالت میں ملا تھا، اس رات ہماری رہائش پر دشمنوں نے اچانک حملہ کر دیا تھا۔ وہ تعداد میں بہت زیادہ تھے اور ہم گنتی کے، پھر بھی ہم نے جس قدر ممکن ہو سکا ان کا مقابلہ کیا، لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ دشمن ہم پر بھاری پڑنے لگے اور ہم ہر گزرتے لمحے کے ساتھ کمزور سے کمزور تر ہوتے چلے گئے۔ میری ماں نے مجھے بھاگنے کا مشورہ دیا اور دشمن کی نظروں سے بچا کر مجھے لیے وہ بھاگ کھڑی ہوئی اور اس جنگل میں لا کر چھوڑا۔ سنو میرے بچے، اگرچہ محفوظ تم یہاں بھی نہیں ہو، لیکن جب تک میں لوٹ کر نہ آؤں تم اس جنگل میں اسی جگہ کھڑے رہ کر میرا انتظار کرنا۔ لیکن اگر تم محسوس کرو کہ تمہاری زندگی کو اس جگہ بھی خطرہ لاحق ہے تو تم فوراً سے بھی پہلے یہاں سے بھاگ کر کسی نیک انسان کے گھر میں پناہ لے لینا۔ ماں کا کہنا تھا کہ اگر ہم بچ گئے تو تمہیں ہم خود ہی تلاش کر لیں گے۔ میں بھی بہت زخمی تھا، لیکن اپنی ماں کا انتظار مجھے جنگل سے باہر نہیں نکلنے دیتا تھا۔ پھر میں نے ماں کا بہت انتظار کیا، لیکن ماں کو نہ آنا تھا نہ وہ آئی۔ البتہ دشمن میری تلاش میں جنگل میں گھس آئے۔ اب میرے لیے جنگل کو چھوڑ دینا میری مجبوری بن گیا۔ میں نے وہاں سے راہ فرار اختیار کی اور جنگل سے باہر نکل آیا۔ تب میری نگاہیں اس سرکاری بنگلے پر پڑی اور میں نے وقت ضائع کیے بغیر آپ کے دروازے پر باہر لگی اطلاعی گھنٹی کے بٹن پر انگوٹھا رکھ دیا، لیکن بے تحاشا بھاگنے کی وجہ سے زخموں سے خون رسنا شروع ہو چکا تھا اور پیٹ پر لگا گہرا گھاؤ میرے دماغ کو تاریکیوں میں دھکیلنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا اور جب ہوش آیا تو خود کو آپ لوگوں کے درمیان پا کر بے حد تسلی ہوئی۔ کبیر نے مختصراً اپنی کہانی بیان کی۔ ہمایوں اور بسمہ بیگم کو اس کی کہانی سن کر اس سے ہمدردی محسوس ہونے لگی۔ اس سرکاری بنگلے میں میرے ساتھ میری بیوی اور میری پیاری سی ایک بیٹی رہتی ہے، ہمایوں نے اپنی گود میں بیٹی روحا کی جانب اشارہ کر کے کہا، جو ٹکٹکی باندھے کبیر کو ہی گھورے جا رہی تھی۔ اور میرے مختصر سے خاندان کے لحاظ سے میرا یہ گھر بہت بڑا ہے، اگر تم چاہو تو اس گھر میں جب تک چاہے رہ سکتے ہو۔ ممکن ہے تمہاری ماں تمہیں تلاش کرتی یہاں تک پہنچ جائے، ہمایوں نے کہا۔ کبیر خاموشی سے سر جھکا کر رہ گیا۔ ابو، یہ کہ اب ہمارے ساتھ رہیں گے؟ روحا نے معصومیت سے دریافت کیا۔ ہمایوں کے اقرار میں سر ہلانے پر وہ بے حد خوش ہو گئی اور فوراً کبیر کے پاس آن کھڑی ہوئی۔ میرا نام روحا ہے، میرا یہاں کوئی دوست نہیں ہے، کیا تم میرے دوست بنو گے؟ روحا نے اپنا ایک ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ کبیر نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا۔
और उसके आगे बढ़े हुए हाथ की जानिब अपना हाथ बढ़ाकर मिलाने लगा। रोहा कबीर को पाकर बहुत खुश रहने लगी, क्योंकि अब उसके साथ कोई खेलने वाला आ गया था। अब वो अकेली या तन्हा नहीं रही थी। कबीर उसके पसंद का हर खेल उसके साथ खुशी खुशी खेलता। वो रोहा का बेहद ख्याल रखा करता और इस तरह उसकी हिफाजत करता जैसे वो कोई कांच की नाजुक सी गुड़िया हो जो जरा सी बदएहतियाती से टूटकर किरची किरची हो जाएगी। पता नहीं क्यों, लेकिन मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। कबीर की यह बात रोहा को इतनी पसंद आई कि वो मोहब्बत से उसकी तरफ देख कर रह गई। यही वो लम्हा था जब रोहा के दिल में कबीर की मोहब्बत ने अपनी जड़ें फैलाना शुरू कर दी। लेकिन कम उम्री के बाइस वो अपने दिल में बेख्तियार पलने वाले उस जज्बे को शनाख्त न कर सकी। लेकिन इतना वो ज़रूर जान गई थी कि कबीर के बगैर ज़िंदगी गुजारना उसके लिए किसी कड़ी सज़ा से कम ना होगा। इसीलिए वो हर घड़ी यही दुआ मांगा करती, या अल्लाह कबीर को लेने कभी कोई ना आए और वो ज़िंदगी भर हमारे साथ ही रहे। पता है कबीर, मेरा इस वक्त क्या खाने को दिल कर रहा है। एक रात रोहा ने कैरम खेलते हुए अचानक से ये अल्फाज अदा किए। कबीर ने सवालिया निगाहों से उसकी जानिब ऐसे देखा जैसे पूछ रहा हो, क्या खाने को दिल कर रहा है। गर्मा गर्म जलेबियाँ, लेकिन इस वक्त कहाँ से मिलेगी? यहाँ तो दूर दूर तक किसी हलवाई की दुकान का वजूद नहीं। वो मायूसी से मुंह लटका कर रुक गई और स्ट्राइकर उठाकर अपनी बारी चलने लगी। लेकिन कबीर का दिल उसकी मासूम सी फरमाइश पर अटक कर रह गया। वो कुछ सोचने लगा। मैं ले आऊँगा तुम्हारे लिए जलेबियाँ। तुम अपनी आंखें बंद करके सिर्फ 3 तक गिनती गिनो। जब तुम आंखें खोलोगी, गर्मा गर्म शीरा टपकाती जलेबियां तुम्हारी खिदमत में हाजिर होंगी। कबीर ने उठकर खड़े होते हुए कहा, यह कैसे हो सकता है? मैं तो 5 सेकंड में 3 तक गिन लूंगी। 5 सेकंड में तुम जलेबियां कहाँ से ले आओगे? यहां से निकलकर दरवाजे तक पहुंचने में तुम्हें 1 मिनट लग जाएगा। रोहा ने मुस्कुराकर कहा, तुम अपनी आंखें बंद करो, 3 तक गिनो और फिर आंखें खोलकर उस मेज पर देखना, गर्मा गर्म जलेबियों की प्लेट रखी होगी। कबीर के लहजे में बसा भरपूर यकीन देखकर रोहा ने अपनी आंखें बंद करके बहुत तेजी और रवानी से 1 2 3 गिनकर पट से अपनी आंखें खोल दी। उसने तो अपनी दानिश्त में कमाल फुर्ती का मुजाहरा करते हुए 3 तक गिनती गिनी थी। लेकिन जब उसने आंखें खोलकर मेज की जानिब आंखों की पुतलियां झुकाकर देखा तो अपने सामने एक प्लेट में गर्मा गर्म जलेबियों का छोटा सा पहाड़ रखा देखकर उसकी आंखों में दुनिया जहां की हैरत सिमट आई। उन्हीं हैरत भरी निगाहों से उसने आंखों की पुतलियां उठाकर अपने सामने खड़े कबीर की जानिब देखा, जो सीने पर हाथ बांधे, लबों पर मुस्कुराहट सजाए बदस्तूर उसी जगह खड़ा उसकी हैरत से लुत्फानंदोज हो रहा था। इतनी ढेर सारी जलेबियां तुम इतनी जल्दी कैसे ले आए? वो हैरत से पूछे बिना ना रह सकी। तुम्हारा दिल चाह रहा था इसलिए मैं जादू से ले आया, कबीर ने मुस्कुराकर जवाब दिया। क्या तुम जादू से हर चीज़ ला सकते हो जिसकी मैं तुमसे फरमाइश करूं? रोहा ने बेहद खुश होते हुए मासूमियत से दरियाफ्त किया। आजमा कर देख लो, कबीर ने भरपूर यकीन से जवाब दिया। ठीक है, अब हर वक्त तैयार रहना। मैं तो कभी भी किसी भी चीज़ की फरमाइश कर सकती हूँ। मैं बहुत चटोरी हूँ, मेरा हर वक्त दिल कुछ न कुछ खाने को मचलता रहता है। रोहा ने जवाब देकर जलेबियों से भरी प्लेट अपने करीब कर ली और शीरा टपकाती जलेबियां एक के बाद एक उठाकर अपने मुंह में रखती रही और मैदे को मुंतकिल करती रही। कबीर मोहब्बत भरी निगाहों से उसे खाते हुए देखता रहा। तुम भी खाओ ना, उसने इखलाकन कबीर को पेशकश की। नहीं, मेरा दिल नहीं कर रहा, तुम खाओ, और आइंदा भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो या कोई चीज़ खाने को तुम्हारा दिल ललचाए तो बिला झिझक मुझसे फरमाइश कर देना। मैं चुटकी बजाते ही तुम्हारी हर फरमाइश पूरी कर दिया करूँगा। और यह सब मैं मजाक में नहीं कह रहा। कबीर ने फिर से वजाहत करना ज़रूरी समझा। ठीक है। रोहा को यह जानने से कतई कोई दिलचस्पी ना थी कि कबीर ने लम्हे भर के अंदर इतनी ढेर सारी गर्मा गर्म जलेबियां कैसे हाजिर कर ली या कहाँ से लेकर आया, जबकि उसने घर से बाहर जाना तो दूर की बात, इस कमरे से बाहर कदम ही नहीं रखे, और कदम रखना भी दरकिनार, वो तो अपनी जगह से 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ा। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद रोहा के लिए गर्मा गर्म जलेबियां ले आया, हैरत अंगेज बात थी। बेटा, खाना तैयार है, चलकर खाना खा लो, मैंने मेज पर रख दिया है। एक दिन बिस्मा बेगम ने हस्बे आदत उसे दोपहर के खाने की इत्तला दी। मुझे भूख नहीं है आंटी, आप लोग खा लीजिए, मैं बाद में खा लूँगा। कबीर ने वही जवाब दिया जो वो अक्सर दिया करता और जिस जवाब की बिस्मा बेगम को तवक्को थी। बिस्मा बेगम ने यह बात शिद्दत से महसूस की थी कि यह लड़का कबीर जब से इनकी ज़िंदगी में आया था उस दिन से लेकर अब तक उसने इन लोगों के साथ बैठकर खाना नहीं खाया, जबकि बाद में भी उन्होंने उसे खाना खाते हुए कभी नहीं देखा था। खाना तो दूर की बात, बिस्मा बेगम ने उसे पानी पीते हुए भी कभी नहीं देखा।
और सबसे बढ़कर बाहर या बाजार के वो तमाम काम जो हुमायूं घंटों में मुकम्मल करके घर लौटा करते, वही काम कबीर चंद मिनटों में मुकम्मल करके घर वापस आ जाता। दिन रात का चक्कर चलता रहा। लम्हों की मानिंद गुजरने वाले माहो साल ने रोहा को 18 बरस की दोशीज़ा का रंगोरूप अता कर दिया। कबीर भी 24 बरस का भरपूर जवान हो गया। रोहा के दिल में जड़ पकड़ने वाली मोहब्बत जो उसे कबीर से थी, अब मुकम्मल तौर पर उसे अपनी गिरफ्त में ले चुकी थी। लेकिन उसने अपनी मोहब्बत का इजहार कबीर के सामने नहीं किया था। एक नामालूम सी झिझक और फितरी शर्म हया ने हमेशा उसके लबों को इजहार मोहब्बत के अल्फाज अदा करने से मना रखा, और उसे इजहार मोहब्बत की कोई ख़ास ज़रूरत भी ना थी, क्योंकि वो जानती थी कि कबीर के दिल में भी उसके लिए मोहब्बत का समंदर मौजज़न था, ठाठे मारता हुआ साफ और शफाफ समंदर। एक दिन कबीर और रोहा बंगले की छत पर खड़े बातें कर रहे थे। ओह खुदाया, किस कदर बुलंदी महसूस हो रही है। ऐसा नहीं लग रहा जैसे हम आसमान पर खड़े पाताल में झांक रहे हों। मुझे तो नीचे देखने से चक्कर आ रहे हैं, रोहा ने झुरझुरी लेते हुए कहा, और अपने चेहरे का रुख बदल कर खड़ी हो गई। उसने कुछ गलत नहीं कहा था। पुराने तर्ज तामीर पर बने होने की वजह से दीवारों की बुलंदी बहुत ज़्यादा थी, और छत से झांकने की वजह से रोहा को ज़मीन बहुत नीचे महसूस हो रही थी। यहाँ से गिरने वालों के जिस्म की शायद ही कोई हड्डी टूटने से बच सके, बल्कि मेरे ख्याल से तो हड्डियों का कचूमर बनकर रह जाएगा। रोहा ने अपनी बात पूरी ही की थी कि उसी लम्हे एक बड़ा सा परिंदा उड़ता आता दिखाई दिया, और इस बर्क रफ्तारी से रोहा की तरफ लपका जैसे वो अपने भयानक पंजों से दबोच कर ले उड़ेगा। अगरचे परिंदे की नज़रें दीवार पर रखे गोश्त के टुकड़े पर थी, जो बिस्मा बेगम ऐसे ही गोश्तखोर परिंदों के लिए छत की दीवार पर रख दिया करती थी। लेकिन रोहा यही समझी कि शायद परिंदे के भयानक पंजों की जद में उसकी हस्ती आने वाली है। इस सोच के आते ही वो परिंदे से बचने के लिए जैसे ही अपनी जगह से हिली, उसका एक पैर लड़खड़ा कर रह गया। वो बर वक्त अपना तवाजुन बरकरार न रख सकी और छोटी दीवार से नीचे की सिमत लुढ़क गई। कबीर, वो अपनी पूरी कुव्वत से चीख पड़ी। कबीर, जो लम्हे भर के लिए उससे दूर हुआ था, उसकी चीख सुनकर बर्क रफ्तारी से पलट कर देखा। छत पर कहीं भी रोहा को ना पाकर वो तीर की मानिंद सनसनाता हुआ दीवार की जानिब लपका, और जब उसने रोहा को गिरते हुए देखा तो अपना एक हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिया। उसका हाथ अज खुद लंबा होता चला गया और बर्क रफ्तारी से रोहा के वजूद को ज़मीबोस होने से पहले दबोचने के लिए लपकता रहा। रोहा ने मारे खौफ के सख्ती से अपनी आंखें बंद कर ली। उसका जिस्म बेइंतहा तेज़ी से ज़मीन की तरफ बढ़े चले जा रहा था, इससे पहले कि उसका सर ठोस ज़मीन से टकराने के बाद तरबूज की तरह चटक कर रह जाता। उसने महसूस किया कि ज़मीन से टकराने से कबल ही उसका जिस्म लम्हे भर के लिए फ़िज़ा में मौलिक सा होकर रह गया, यूं जैसे किसी ने उसे हाथ बढ़ाकर थाम लिया हो। और इससे पहले कि वो आंखें खोलकर उस मेहरबान हस्ती को देखने की हिम्मत कर पाती, जिस तेज़ी से उसका जिस्म ज़मीन की सतह को छूने के लिए नीचे की जानिब गिर रहा था, लम्हे भर के लिए फ़िज़ा में मौलिक रहने के बाद उससे दुगनी रफ्तार से ऊपर की जानिब उड़ता शुरू हो गया, और लम्हे के 1000वें हिस्से में उसके पैरों तले ठोस ज़मीन आ गई। उसने पट से आंखें खोलकर देखा। उसके सामने कबीर खड़ा था, और वो छत की ज़मीन पर बिल्कुल ठीक ठाक थी और सही सालिम हालत में अपने पाँव पर खड़ी थी। ये मैं हूँ या मेरी रूह? रोहा ने हैरत से दरियाफ्त किया। क्या मतलब? कबीर ने अनजान बनकर दरियाफ्त किया। मतलब ये कि मैं तो गिर चुकी थी, बच कैसे गई? क्या तुमने मुझे बचाया? वो बेइंतहा हैरत से बोली। कबीर ने मुस्कुराकर इकरार में सर हिला दिया। हैरत अंगेज, लेकिन तुमने मुझे बचाया कैसे? वो बदस्तूर गरीक़ हैरत रही। मैंने नहीं, अल्लाह ने बचाया है, और शायद इसलिए बचा लिया कि अभी तुम्हारी जिंदगी के दिन बाकी हैं। उसने मुस्कुराकर जवाब दिया। कबीर के जवाब ने रोहा को मुतमईन कर दिया। लेकिन बिस्मा बेगम अपने दिलो दिमाग को कैसे मुतमईन कर पाती? क्या कहकर अपने दिल को तसल्ली देती कि उन्होंने अपने पूरे होशो हवास और जागती आंखों से ये मंजर देखा था कि कबीर का हाथ अज खुद लंबा हुए चला जा रहा था, और जब उसने अपना हाथ खींचना शुरू किया तो लम्हे भर के अंदर रोहा के वजूद को उठाकर ले आया। बिस्मा बेगम रोहा की करबंगेज दहशतज़दा चीख की आवाज़ सुनकर दौड़ती हुई छत पर आई थी, और इससे पहले कि वो बेटी के चीखने का कोई सबब जान पाती, उनकी अपनी आंखें एक हैरतनाक नाकाबिले यकीन नज़ारा देखकर फटी की फटी रह गई। वो दहशतज़दा सी होकर उल्टे कदमों पलट गई, लेकिन उनका दिल अपनी ज़िंदगी की तेज़ तरीन रफ्तार से इस बुरी तरह धड़क रहा था जैसे आखिरी बार धड़क रहा हो, फिर कभी धड़कने के लिए। रात को जब हुमायूं घर आए तो बिस्मा बेगम ने उन्हें अपनी आंखों देखी हकीकत मनोवन बयान कर दी। तुम्हारा वहम होगा, वो कितने बरसों से हमारे साथ रह रहा है,
میں نے تو آج تک اس میں یا اس کی کسی حرکت میں کوئی ایسی بات محسوس کی نہ ہی دیکھی۔ ہمایوں نے بسمہ بیگم کی بات کو خاص اہمیت نہیں دی۔ میرا یقین کرو ہمایوں، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ بسمہ بیگم کے لہجے میں بے بسی تھی۔ ٹھیک ہے، میں نے تمہاری اس بے سر و پیر کی باتوں کا یقین کر لیا ہے۔ اس کے باوجود میرا یہی فیصلہ ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اب تم زیادہ میرا بھیجا مت چاٹو اور میرے لیے کھانا گرم کرو، میں ذرا فریش ہو کر آتا ہوں۔ ہمایوں یہ کہہ کر اٹھ کر چل دیے۔ ان کے رویے نے بسمہ بیگم کو بہت دکھ پہنچایا تھا۔ اور پھر ایک دن ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جس نے کبیر کی اصلیت روز روشن کی طرح بسمہ بیگم پر عیاں کر کے رکھ دی تھی۔ وہ بھی سردیوں کی ایک رات تھی۔ روحا ایک کمرے میں ہیٹر آن کی ایک گہری نیند کے مزے لوٹ رہی تھی کہ کروٹ بدلنے کی کوشش میں رضائی کا ایک کونا جلتے ہوئے ہیٹر کے اوپر جا پڑا اور چند لمحوں کے توقف کے بعد رضائی کے کونے نے جھلس کر آگ پکڑ لی۔ تپش محسوس کر کے جب روحا نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو رضائی میں لگی آگ دیکھ کر اس نے ایک دم سے رضائی اتار کر خود سے دور پھینکی، لیکن اس نے بیدار ہونے میں بہت دیر کر دی تھی۔ رضائی کے کونے سے بھڑک اٹھنے والی آگ نے زمین پر بچھے قالین اور اس کے پلنگ کو کافی حد تک اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ روحا کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے۔ آگ کی بڑھتی ہوئی عفریت کو دیکھ کر وہ اس قدر دہشت زدہ ہو کر رہ گئی کہ اس نے زور زور سے چیخنا شروع کر دیا اور ایک تسلسل سے چیختے ہی چلی گئی۔ اس کی آواز سن کر بسمہ بیگم اور کبیر دوڑتے ہوئے اس کے کمرے کی سمت لپکے۔ اس رات ہمایوں محکمے کی طرف سے کسی بڑے پروجیکٹ کی منصوبہ بندی کے پروگرام میں مدعو تھے اور ان کا صبح سے پہلے آنا مشکل تھا۔ آگ آگ، کوئی مجھے بچائے! روحا کی خوفزدہ آواز سن کر بسمہ بیگم نے امید بھری نگاہوں سے کبیر کی طرف دیکھا۔ خدا کے لیے مجھے کوئی بچائے، آگ مجھے جلا کر راکھ کر دے گی۔ کبیر، مجھے بچاؤ خدا کے لیے، یہ آگ تمہاری روحا کو مار ڈالے گی۔ روحا کے ان الفاظوں نے جہاں بسمہ بیگم کو چونکنے پر مجبور کر دیا، وہیں کبیر برق رفتاری سے روحا کے کمرے کی طرف لپکا۔ بسمہ بیگم کا خیال تھا کہ شاید کبیر دروازہ توڑنے کی کوشش کرے گا، لیکن جب انہوں نے کبیر کے وجود کو بند دروازے تک پہنچنے سے قبل گاڑھے دھوئیں میں تبدیل ہوتے اور بند دروازے سے نہایت سہولت سے اندر داخل ہوتے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو وہ اپنی جگہ اس طرح کھڑی کی کھڑی رہ گئی جیسے کسی ساحر نے انہیں کوئی سحر پھونک کر حرکت کرنے سے معذور کر ڈالا ہو۔ کئی لمحوں تک وہ اپنے حواسوں میں نہ رہی، سوچنے سمجھنے کی تمام صلاحیتوں پر برف سی جم کر رہ گئی تھی۔ چند لمحوں بعد جب بسمہ بیگم کے حواس بحال ہوئے، جسم میں تحریک سی جاگی اور دماغ سوچنے سمجھنے کے قابل ہوا، تو انہوں نے دیکھا کہ کبیر ان کے سامنے کھڑا تھا۔ روحا کا بے حس و حرکت جسم اس کی باہوں میں جھول رہا تھا۔ شاید وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ روحا کے کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور آگ تو کیا معمولی سی چنگاری تک کا وجود نہ تھا۔ آگ نے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے، بس ڈر خوف کے باعث یہ بے ہوش ہو گئی ہے۔ کبیر نے آگے بڑھ کر بے ہوش روحا کے وجود کو ایک فل سائز صوفے پر لٹا دیا۔ کون ہو تم؟ بسمہ بیگم نے خوفزدہ نگاہوں سے اس کی پیٹھ کو گھورتے ہوئے سوال کیا۔ کبیر نے پلٹ کر ان کی طرف دیکھا۔ میں پوچھتی ہوں کون ہو تم؟ کیا ہے تمہاری اصلیت؟ وہ زور سے چلا کر بولی۔ کبیر نے ایک طرف بے ہوش پڑی روحا کی طرف دیکھ کر کچھ کہنے کے لیے اپنے لبوں کو حرکت دی ہی تھی کہ بسمہ بیگم ایک دم سے بول پڑی۔ تم جو کوئی بھی ہو، چلے جاؤ یہاں سے، نکل جاؤ ہماری زندگی سے۔ میں جان چکی ہوں کہ تم انسان نہیں ہو، اور یہ بھی جانتی ہوں کہ ہمایوں یا روحا میری باتوں پر یقین نہیں کریں گے۔ اس لیے میں تم سے کہتی ہوں کہ اس سے پہلے کہ تمہاری اصلیت روحا پر آیا ہو اور اسے دکھ پہنچے یا وہ تم سے خوف محسوس کرے، بہتر یہی ہے کہ تم میری بیٹی کی زندگی سے نکل جاؤ، کہیں بہت دور چلے جاؤ اور کبھی لوٹ کر ہماری طرف مت آنا۔ بسمہ بیگم نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے آگے جوڑ دیے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے شروع ہو گئے۔ کبیر نے محبت بھری بھرپور الوداعی نگاہیں روحا کے چہرے پر مرکوز کی اور سر جھکا کر خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ صبح کو ہمایوں لوٹ کر گھر آئے۔ بسمہ بیگم نے انہیں روحا کے بیڈ روم میں آگ لگ جانے والے واقعے سے آگاہ کیا۔ روحا تو خیریت سے ہے نا؟ وہ ایک دم سے بے حد پریشان ہو گئے۔ میں بالکل خیریت سے ہوں ابا جان، کبیر نے اپنی جان پر کھیل کر میری زندگی بچائی۔ ممکن ہے آگ نے اسے کوئی نقصان پہنچایا ہو۔ روحا کی یہ بات ہمایوں کو تڑپا گئی۔ اچھا، وہ ہے کہاں؟ دکھائی نہیں دے رہا؟ ہمایوں نے سوال کر کے بسمہ بیگم کی طرف جواب طلب نگاہوں سے دیکھا۔ صبح سے میں نے بھی نہیں دیکھا، روحا نے کہا۔ مجھے بھی بتا کر نہیں گیا ہے۔ بسمہ بیگم نے جھوٹ کا سہارا لیا اور کپ میں چائے انڈیلنے لگی۔ یہ سب ناشتے کی میز پر جمع تھے۔ میرا خیال ہے اسی کھائی کی طرف گیا ہوگا جس میں اس کے ماں باپ کو مار کر پھینک دیا گیا تھا۔ وہ اکثر وہیں جاتا ہے۔ خیر، آ جائے گا، یہ کہہ کر ہمایوں نے اپنے کوٹ کی جیب سے ایک لفافہ نکال کر بسمہ بیگم کی جانب بڑھایا۔ یہ کیا ہے؟ بسمہ بیگم نے لفافہ کھولے بغیر سوال کیا۔
یہ میرا ٹرانسفر لیٹر ہے، ہم ایک بار پھر اپنے شہر کراچی چل رہے ہیں۔ ان کے لبوں سے ادا ہونے والے الفاظ بسمہ بیگم کو خوشیوں کا خزانہ سونپ گئے۔ کب چل رہے ہیں ہم اپنے شہر، اپنے گھر؟ وہ خوشی سے بولی۔ کب کیا مطلب؟ آج شام تک ہم یہ سرکاری بنگلہ خالی کر دینا ہے۔ ناشتے سے فارغ ہوتے ہی ہمیں فوراً سے سامان کی پیکنگ شروع کر دینی ہے، ہمایوں نے کہا اور جلدی جلدی ناشتہ کرنے لگے۔ روحا بھی کراچی جانے کا سن کر کھل اٹھی تھی، اور پھر انہوں نے 2 گھنٹے کے اندر اپنا تمام ضروری سامان پیک کر کے رکھ دیا۔ لیکن کبیر نہیں آیا۔ ہمایوں دوپہر تک اس کے لوٹنے کا انتظار کرتے رہے، لیکن ان کا انتظار ہی رہا، کبیر نہیں آیا۔ کہاں رہ گیا یہ لڑکا؟ وہ کلائی پر بندی گھڑی پر چند لمحوں بعد نگاہیں ڈال کر فکر مندی سے یہی ایک جملہ ادا کرتے۔ بسمہ بیگم نے کبیر سے جانے سے متعلق زبان کھولنا ضروری نہیں سمجھا۔ ایک غیر انسانی وجود کی محبت کے شکنجے سے اپنی بیٹی اور شوہر کو بچانا انہوں نے اپنا فرض سمجھا تھا۔ میں کھائی والی جگہ دیکھ کر آتا ہوں، ہمایوں نے کہا اور کبیر کی تلاش میں نکل پڑے۔ روحا بھی اس کے لوٹ آنے کی دعائیں مانگتی رہتی، لیکن اللہ نے اس کی دعا کو اس لمحے قبولیت کا شرف نہیں بخشا۔ 2 گھنٹے بعد ہمایوں مایوسی کی چادر میں منہ چھپائے گھر میں داخل ہوئے۔ وہاں بھی نہیں ہے۔ اللہ جانے یہ لڑکا کہاں چلا گیا ہے۔ ہمایوں کو تنہا آتے دیکھ کر ان کی یہ بات سن کر روحا کا پھول سا چہرہ مرجھا کر رہ گیا۔ تمہیں کچھ تو بتایا ہوگا اس نے کہ کدھر جا رہا ہے، کب آئے گا؟ ہمایوں نے ایک بار پھر بسمہ بیگم سے دریافت کیا۔ بتانے کی نوبت تو تب آتی جب وہ مجھ سے مل کر جاتا۔ رات والے واقعے کے بعد سے میں نے اسے دیکھا ہی نہیں۔ بسمہ بیگم نے نگاہیں چراتے ہوئے جواب دیا۔ روحا کے حسین چہرے پر فکر و پریشانی کے بادل گہرے ہوتے چلے گئے۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں کی بارش گرانے کو تیار دکھائی دے رہی تھی۔ کوئی اس سے ملنے کے لیے تو نہیں آیا تھا؟ کچھ سوچنے کے بعد ہمایوں چونک کر بولے، لیکن بسمہ بیگم کی نفی میں ہلتی گردن نے انہیں الجھا کر رکھ دیا۔ آج ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ وہ ہم میں سے کسی کو بھی بتائے بغیر چلا گیا ہے۔ میں تو خیر گھر پر نہیں تھا، لیکن اسے تمہیں یا روحا کو بتا کر جانا چاہیے تھا۔ میں آگے آبادی کی طرف جا کر پتہ کرتا ہوں۔ ہمایوں یہ کہہ کر ایک بار پھر گھر سے نکل پڑے، اور پھر انہوں نے مری کا چپا چپا کونا کونا چھان مارا۔ ہر جگہ اسے تلاش کیا، ہر فرد سے اس کے بارے میں پوچھا، لیکن اس کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ میرا خیال ہے ہمیں چلنا چاہیے۔ ہم بنگلے کے چوکیدار کو کہہ جاتے ہیں کہ کبیر آئے تو اسے کراچی بھیج دے۔ ہم اپنے گھر کا ایڈریس بھی لکھ کر چوکیدار کو دے دیں گے۔ بسمہ بیگم نے اپنی دانست میں ایک اچھا مشورہ دیا، لیکن ہمایوں اور روحا نے انہیں ایسی زخمی نگاہوں سے دیکھا جیسے بسمہ بیگم نے ان کا دل اپنے قدموں تلے رکھ کر کچل دیا۔ کیسی ماں ہو تم؟ تمہارا بیٹا گھر سے غائب ہے، کہیں سے اس کا نام و پتہ مل کے نہیں دے رہا، اور تم اسے چھوڑ کر جانے کی بات کر رہی ہو۔ اگر وہ تمہارا سگا بیٹا ہوتا، اس نے تمہاری کوکھ سے جنم لیا ہوتا، اور وہ اس طرح اچانک کہیں غائب ہو جاتا، تو کیا تب بھی تم یہی کہتی؟ ہمایوں نے غصے سے کہا۔ وہ کوئی بچہ تو نہیں کہ کھو جائے، ممکن ہے اپنے قبیلے والوں کی تلاش میں نکل پڑا ہو، ان سے مل کر شاید لوٹ آئے۔ ہمارا وقت تو فضول میں ہی ضائع ہو رہا ہے، شام کو نکلنا تھا، رات ہونے کو آئی ہے۔ بسمہ بیگم کو ہمایوں کا طنز سخت گراں گزرا تھا۔ بہرحال میں اس وقت تک یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک کہ کبیر لوٹ کر نہیں آ جاتا۔ ہمایوں نے اپنا 2 ٹوک فیصلہ سنا دیا، اور پھر ایک نہ تو پورے 7 روز گزر گئے، لیکن کبیر لوٹ کر نہیں آیا۔ اللہ جانے اسے زمین کھا گئی تھی یا آسمان نے نگل لیا تھا۔ ہمایوں اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کر پاگل ہو گئے، لیکن اسے نہ ملنا تھا نہ ملا۔ تھک ہار کر ہمایوں نے قریبی تھانے میں اس کی پراسرار گمشدگی کی رپورٹ درج کروائی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی کراچی کے لیے روانہ ہوئے۔ روحا کی حسین آنکھیں اس کے آنے کی راہ تکتی رہ گئیں۔ کبیر کو یاد کر کے وہ سفر کے دوران چھپ چھپ کر کئی بار روئی۔ آنکھیں بند کرتے ہی اسے کبیر کا ہنستا مسکراتا چہرہ دکھائی دیتا اور وہ تڑپ کر رہ جاتی۔ کراچی پہنچ کر انہوں نے اپنے پرانے اور ذاتی گھر میں رہائش اختیار کی۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے مری والے گھر میں وہ صرف کبیر کو ہی نہیں، اس کے ساتھ اپنی زندگی کا چین و قرار، سکون و اطمینان، یہاں تک کہ خوشیاں بھی وہیں چھوڑ آئے تھے، کیونکہ اپنے پرانے گھر میں قدم رکھتے ہی وہ بدبختی اور برائیاں بھی ان کے ساتھ ان کے گھر کی چوکھٹ پھلانگ کر اندر داخل ہو گئی اور دھرنا ڈال کر گھر کے کونے میں بیٹھ گئی، جو برسوں سے گھر کے باہر بیٹھی گھر کے مکینوں کے لوٹنے کا انتظار کر رہی تھی۔ پریشانیوں، دکھوں اور مصیبتوں نے انہیں چاروں اطراف سے اپنی گرفت میں کس لیا تھا۔ پورا دن گھر کی جھاڑ جھٹک اور صفائی و دھلائی کی نظر ہو گیا۔ وہ رات کا کھانا کھانے کے بعد شدید تھکاوٹ کے باعث جلدی سو گئے اور صبح اپنے معمول سے ذرا تاخیر سے بیدار ہوئے، بلکہ سب سے پہلے بسمہ بیگم بیدار ہوئی۔ وہ اپنے کمرے سے نکل کر جیسے ہی صحن میں آئیں، صحن کا منظر دیکھ کر خوف و دہشت میں ڈوبی ایک چیخ ان کے لبوں سے آزاد ہو کر رہ گئی۔ وجہ معقول تھی، پورے صحن میں ہر طرف خون کے چھینٹے بکھرے ہوئے تھے۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے رات بھر آسمان سے خون کی بوندا باندی ہوتی رہی ہو۔
ان کی دہشتناک چیخ سن کر ہمایوں اور روحا بھی کمرے سے صحن میں دوڑے چلے آئے اور وہ بھی صحن میں بکھرے خون کے چھینٹوں کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ صحن کی دیواریں، زمین اور مین دروازہ اندرونی جانب سے بھی خون کے چھینٹوں سے سرخ ہو رہے تھے۔ ہمایوں نے بسمہ بیگم کو اپنے بازوؤں میں بھر لیا اور خاموشی کی زبان میں اسے تسلی دی، لیکن فکر و پریشانی نے ان کے چہرے کا محاصرہ کر لیا تھا۔ مجھے تو یہ کسی کی شرارت لگتی ہے۔ چند لمحوں کے توقف کے بعد ہمایوں نے لب کشائی کی۔ ایسی بھیانک شرارت کون کر سکتا ہے؟ ایسی دہشتناک شرارت؟ بسمہ بیگم نے حیرت و خوف کے ملے جلے لہجے میں دریافت کیا۔ کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہمایوں نے گہرا سانس لیتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن سچ تو یہ ہے کہ شرارت والی بات ان کے الگ سے نیچے اتر کے نہ دے رہی تھی۔ ان کا دل بھی غیر مطمئن سا رہا۔ روحا پانی سے بھری بالٹی، جھاڑو اور وائپر اٹھا لائی اور صحن کی دیواروں، فرش اور کھڑکی دروازوں سے خون کے چھینٹے دھونے اور داغ دھبے صاف کرنے میں مصروف ہو گئی۔ جب بسمہ بیگم نے اس واقعے کا ذکر اپنے گھر کے سامنے رہائش پذیر اپنے ایک پرانی سہیلی اور پڑوسن نفیسہ بیگم سے کیا تو وہ اپنے ارد گرد جائزہ لیتی نگاہوں سے دیکھنے کے بعد رازداری سے بولی، لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ برسوں سے گھر بند رہنے کی وجہ سے آپ کے گھر میں جنات نے بسیرا کر لیا ہے۔ آدھی رات کے وقت آپ کے اس گھر سے ہنسی، قہقہوں، شور شرابے اور باتیں کرنے کی ایسی صاف آوازیں بلند ہوتی ہیں کہ ہر کسی کو بالکل صاف سنائی دیتی ہیں، جیسے رات میں اس گھر میں کوئی محفل سجتی ہو۔ ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا، لیکن محلے کے کچھ نوجوانوں کا کہنا ہے کہ آپ کے مکان کی چھت پر انہوں نے کچھ انسانی حولے حرکت کرتے کئی بار دیکھے ہیں۔ نفیسہ کی باتیں بسمہ بیگم کو مزید ہراساں کر گئیں۔ جب انہوں نے اس بات کا ذکر ہمایوں سے کیا تو وہ شدید غصے میں آ گئے۔ بکواس کرتی ہے تمہاری وہ دوست نفیسہ اور باقی سب لوگ۔ تمہیں کسی سے پوچھنے یا انہیں کچھ بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ ایک صبح ہمایوں سو کر اٹھے تو انہیں اپنے سر میں درد سا محسوس ہوا۔ انہوں نے عام سا درد سمجھ کر کوئی خاص توجہ نہ دی اور ناشتہ کر کے ڈیوٹی پر چلے گئے، لیکن صرف 2 گھنٹے بعد ہی وہ لوٹ آئے۔ جب بسمہ بیگم نے جلدی لوٹ آنے کا سبب دریافت کیا تو وہ بولے، سر کا درد بڑھتا ہی جا رہا ہے، ایک کپ کڑک سی چائے بنا کر لے آؤ اور کوئی پین کلر ہو تو دے دو۔ بسمہ بیگم نے چائے اور سر درد کی گولی انہیں پیش کی۔ چائے پی کر اور گولی کھا کر وہ سو گئے۔ 2 گھنٹے بعد جب وہ سو کر اٹھے تو سر درد میں قدرے کمی پائی، لیکن یہ کمی دیر پر ثابت نہ ہو سکی۔ صرف 1 گھنٹے کے بعد درد پھر سے شروع ہو گیا اور لمحہ بہ لمحہ درد کی شدت میں اضافہ ہوتا رہا۔ بسمہ بیگم نے ڈاکٹری آلہ نکال کر اپنے طور پر ان کا معائنہ کیا، یہاں تک کہ ان کا بلڈ پریشر بھی، لیکن جب ان کی سمجھ میں ہمایوں کے سر درد کی کوئی وجہ سمجھ میں نہ آ سکی تو انہوں نے ڈاکٹر کو بلوا لیا۔ بظاہر تو انہیں کوئی تکلیف نہیں ہے، لیکن اکثر اوقات دماغ پر کسی بات کا بوجھ یا کام کی زیادتی یا پھر نیند کی کمی کے باعث اس قسم کے سر درد کی شکایت پیدا ہو جاتی ہے، ڈاکٹر نے جواب دیا۔ شاید بسمہ بیگم بھی ہمایوں کے سر درد کی وجہ نیند کی کمی کو ہی سمجھ کر خود کو مطمئن کر لیتی، اگر اسی دن کی رات انہوں نے ہمایوں کے لبوں سے یہ الفاظ ادا ہوتے نہ سنے ہوتے، کبیر بیٹا کہاں ہو تم؟ ہم پریشانیوں کے جان لیوا دلدل میں دھنسے جا رہے ہیں، ہمیں بچا لو بیٹا، میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ الفاظ ہمایوں نے نیند میں کہے تھے، لیکن بسمہ بیگم نے اپنے حواسوں میں رہ کر سنے تھے۔ اس لمحے ان پر یہ انکشاف ہوا کہ ہمایوں نے کبیر کی عدم موجودگی کا اثر لے رکھا تھا۔ لیکن ہمایوں کن پریشانیوں کا ذکر کر رہے تھے؟ انہوں نے کیوں یہ کہا کہ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا؟ کیا ہمایوں مجھ سے کچھ چھپا رہے ہیں؟ وہ کئی لمحے تک یہی سوچتی رہی۔ بسمہ بیگم نے یہ سوچ کر اپنے آپ کو پرسکون کر لیا کہ وہ کوئی مناسب موقع یا وقت دیکھ کر ہمایوں سے اس موضوع پر بات کریں گی اور ان سے پوچھیں گی کہ وہ کن پریشانیوں کا ذکر کر رہے تھے۔ لیکن اس دن کے بعد کوئی ایسا موقع آیا ہی نہیں۔ دن بہ دن ہمایوں کے سر درد کی تکلیف بڑھتی چلی گئی، جس کی وجہ سے ان کی صحت بھی متاثر ہونے لگی۔ وہ جسمانی لحاظ سے سوکھ کر کانٹا ہو گئے۔ وہ زندہ لاش کی تصویر بنے سارا دن پلنگ پر لیٹے رہتے۔ شوہر کی یہ حالت دیکھ کر بسمہ بیگم ہر وقت ہر گھڑی بوکھلائی ہوئی پریشان سی رہنے لگی۔ انہوں نے ایک سے بڑھ کر ایک ڈاکٹر کا علاج کرایا، لیکن ہمایوں کی صحت میں کوئی سدھار واقع نہ ہوا۔ شوہر کو لمحہ و لمحہ موت کی طرف بڑھتے دیکھ کر بسمہ بیگم کو شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ مجھے کبیر کو گھر سے نہیں نکالنا چاہیے تھا۔ اگر وہ انسان سے ہٹ کر کوئی اور مخلوق تھی تو کیا ہوا؟ اس نے کبھی ہمیں کوئی نقصان تو نہیں پہنچایا تھا، بلکہ ہمارا سہارا، ہمارا محافظ بن کر ہی رہ رہا تھا۔ اگر وہ آج ہوتا تو شاید ہمایوں کی یہ حالت نہ ہوتی۔ کاش وہ لوٹ آئے، کبیر لوٹ آئے۔ بسمہ بیگم ہمایوں کا سر دباتے ہوئے مسلسل کبیر کے متعلق سوچے جا رہی تھی۔ ان کی آنکھوں سے نمکین پانی آنسوں بن کر تیزی سے بہے جا رہے تھے۔ اے میرے مالک، کبیر کو پھر سے ہمارے درمیان لے آ، اسے بھیج دے اللہ ہمارے پاس۔
मैं वादा करती हूँ कि उसकी हकीकत से कभी रोहा और हुमायूं को आगाह नहीं करूँगी। बिस्मा बेगम ने दिल की गहराइयों से दुआ मांगी। लेकिन कबीर को घर से निकालने की गलती की सज़ा भुगतने की तो ये इब्तिदा थी। आगे बिस्मा बेगम को अभी बहुत कुछ देखना और भुगतना था। यही वजह थी कि उनकी दुआएं कबूलियत के दर्जे को ना पहुंच सकी। इसके बरक्स उनकी परेशानियों में इजाफा होता रहा। ड्यूटी से बिना किसी पेशगी इत्तला के कई हफ्तों तक गैर हाजिर रहने का ये नतीजा सामने आया कि हुमायूं को मेडिकल अनफिट करार देकर जबरी मुलाजमत से फारिग कर दिया गया। ये जुल्म उनसे बर्दाश्त ना हो सका और उस रात वो बिस्मा बेगम की गोद में सर रखे कई घंटों तक आंसू बहाते रहे। बिस्मा बेगम भी उनके साथ रोती रही और वो कर भी क्या सकती थी। काला काला जादू इस घर मौत के फरिश्ते ने उन्हें इतनी भी मोहलत न दी कि वो ठीक तरह से अपनी बात समझा पाते। अधूरी बात छोड़कर उनकी रूह आलम बाला की तरफ परवास कर गई और खाली जिस्म बिस्मा की गोद में सर रखे पड़ा रहा। बिस्मा बेगम और रोहा की दुनिया ही उजड़ कर रह गई। इस दुनिया में अल्लाह के बाद उन दोनों का वाहिद सहारा हुमायूं की हस्ती ही थी। यही वजह थी कि वो खुद को बेहद तन्हा और अकेला महसूस करने लगी। ताज़ियत करने वालों में शाहीना के वालिद हुमायूं के चचा असलम भी शामिल थे। जब से वो कराची लौट कर आए थे, बिस्मा बेगम ने उन्हें आज देखा था। वो हुमायूं से मिलने के लिए आना तो दरकिनार, कभी गलती से भी हुमायूं की तबीयत भी पूछने के लिए नहीं आए थे। यही वजह थी कि बिस्मा बेगम को उनकी आमद पसंद न आई, लेकिन मेहमानों की वजह से उन्होंने अपनी नापसंदीदगी का इजहार नहीं किया। मेरी बेटी से उसकी मोहब्बत छीनने वाली, देखा तूने अल्लाह का इंसाफ। चचा असलम करीब आकर बैठे, नफरत से भरपूर लहजे में ये अल्फाज अदा किए और कहर बरसाती नज़रों से कई लम्हे तक बिस्मा बेगम को घूरते रहने के बाद उठकर चल दिए। अभी बिस्मा बेगम और रोहा हुमायूं की मौत के सदमे से मुकम्मल तौर पर संभलने भी ना पाए थे कि एक नई परेशानी ने बिस्मा को आन घेरा। रात को जैसे ही वो अपने पलंग पर सोने के लिए लेटती और इत्तेफाक से उनकी आंख लग जाती तो कोई उन्हें झंझोड़ कर बेदार कर देता। वो हड़बड़ा कर उठ बैठती, लेकिन कमरे में किसी को ना पाकर हैरान और परेशान सी हो जाती। कई बार उनकी नींद रोहा की चीखों पुकार की आवाज़ सुनकर खुली, लेकिन जब वो परेशान सी रोहा के कमरे की जानिब लपकती तो बेटी को गहरी नींद के मजे लूटते देखकर वो ये सोचे बिना न रह पाती, फिर वो चीखों पुकार की आवाज़ किसकी थी। जब मुसलसल कई रातों तक ऐसा होता रहा तो एक दिन उन्होंने रोहा से इस बात का जिक्र करना ही बेहतर समझा। लेकिन मैंने तो कभी चीखते हुए आपको नहीं पुकारा, शायद कोई ख्वाब आपको परेशान किए हुए हो। अब्बू की वफात के बाद से आप हर वक्त मेरे बारे में सोचती रहती हैं। रोहा ने यह जवाब देकर उन्हें मुतमईन करने की कोशिश की। रोहा से बात करने के बाद फिर उन्हें रोहा की चीखों पुकार तो सुनाई देना बंद हो गई, लेकिन एक नई बात होने लगी। उन्हें अपने कमरे में रात के उन लम्हात में जब सोने की नीयत से लाइट ऑफ करके पलंग पर आकर लेटती तो उन्हें अपने कमरे में साए मुतहर्रिक दिखाई देते। इसके अलावा सहन की तरफ से मर्दो जन की ऐसी आवाज़ें बिल्कुल साफ सुनाई देती जैसे कुछ मर्द औरतें आपस में सरगोशियों में बातें कर रहे हों और बातों के दौरान हंस भी रहे हों। बिस्मा बेगम अपने कमरे की खिड़की जो सहन की जानिब खुलती थी, जब खोलकर सहन में निगाहें दौड़ाती तो उन्हें आवाज़ के वजूद कहीं भी दिखाई ना देते और फौरी तौर पर आवाज़ें आना भी बंद हो जाती। बात अगर साए दिखाई देने और आवाज़ें सुनाई देने की हद तक रहती तो कोई मुज़ायका ना था, लेकिन एक रात तो इंतहा ही हो गई। सांस रुकने की वजह से बिस्मा बेगम की एकदम से नींद खुलकर रह गई। देखा तो एक भयानक बदसूरत बच्चा उनके सीने पर चढ़ा बैठा था। उनके आसाब शल होकर रह गए। उन्होंने चीखने की कोशिश की तो आवाज़ गोया सीने में घुट कर रह गई और इस इंकिशाफ ने उन्हें हिला कर रख दिया कि वो हरकत करने से माजूर हो चुकी हैं। अपने पूरे जिस्म को हिलाना तो दरकिनार, वो अपने हाथ की उंगली तक हिलाने से कासिर थी और इससे पहले कि भयानक सूरत बच्चे का वजन बढ़ते बढ़ते इस हद तक पहुंच जाता कि बिस्मा बेगम का अपना वजूद पिचक कर रह जाता। लेकिन ऐन उसी लम्हे दरवाजे की खला से एक साया सा कमरे में दाखिल हुआ। क्लिक की आवाज़ पैदा हुई और कमरे में ट्यूबलाइट की दूधिया रोशनी बिखर कर रह गई। अम्मी दूध पी लीजिए। रोहा की आवाज़ सुनते हुए उनकी जान में जान आई और वो एकदम से पलंग से उठी और तीर की मानिंद सनसनाती हुई रोहा की तरफ बढ़ी। क्या हुआ अम्मी, खैरियत तो है? रोहा उनके चेहरे की खौफ से सफ़ेद पड़ती रंगत और आंखों की पुतलियों में बसी दहशत देखकर घबरा सी गई। वो एक भयानक सूरत बच्चा मेरे सीने पर बैठा था। उसका वज़न बहुत था और हर लम्हे उसका वज़न बढ़ता। तो तुमने लाइट ऑन की तो वो बाथरूम की तरफ भाग खड़ा हुआ। बिस्मा बेगम की इस बात ने रोहा को परेशान सा करके रख दिया। उन्होंने अपनी तसल्ली और बिस्मा बेगम का खौफ दूर करने की खातिर कमरे से मुल्हिक गुसल खाने का पूरा जायज़ा ले डाला, लेकिन किसी इंसानी बच्चे का वजूद तो दरकिनार, उसे छिपकली के बच्चे तक का कहीं वजूद दिखाई ना दिया। इतना तो रोहा जानती थी बिस्मा बेगम झूठ नहीं बोल रही थी और ना ही ये उनका वहम हो सकता था,
लेकिन उसने फिर भी बिस्मा बेगम को मुतमईन करने के लिए यही जवाब दिया, आपने कोई डरावना ख्वाब देखा होगा, और उन्हें पलंग पर बिठाकर अपने हाथों से घूंट घूंट दूध पिलाने लगी। ये तो इब्तिदा थी। उस रात के बाद से बिस्मा बेगम हर रात चीखती चिल्लाती हुई और खौफजदा सी रोहा के कमरे में आनवारिद होती और कोई ना कोई अजीब बात बयान करती रहती। रोहा की समझ से बाहर था ये सब क्या हो रहा है। उसे अपनी मरी वाली जिंदगी के वो हसीन दिन बड़ी शिद्दत से याद आने लगे, जहाँ एक एक लम्हा खुशियों के झूले में झूलते हुए गुजरता था। हर दिन गोया हजारों लाखों खुशियों के फूल चुनने और अपने दामन में भरते हुए गुजरता था। और ऐसा इसलिए था कि कबीर उनकी जिंदगी में शामिल था। लेकिन जब से वो कराची अपने इस घर में आकर रिहाइश पजीर हुए थे, परेशानियों, मुसीबतों और दुखों ने गोया यलगार सी कर दी थी। हर दिन कोई नई परेशानी या मुसीबत दस्तक दिए बिना धड़ाम से घर में घुस आती और उनका चैनो सुकून लूटकर फरार हो जाती। उसने अपने दिमाग में पैदा होने वाली छोटी छोटी ख्वाहिशात को मारना शुरू कर दिया था कि अब कौन ऐसा था जो उसकी ख्वाहिशात की तकमील करता, चुटकी बजाते उसकी फरमाइशें पूरी करके रख देता। हुमायूं जिंदा नहीं थे और कबीर उनकी जिंदगी से निकल चुका था। अब तो रोहा के लिए 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त करना ही उसकी ज़िंदगी का मकसद बनकर रह गया था। अगर बिस्मा बेगम ने उसे एक प्राइवेट स्कूल में बतौर मौलिमा नौकरी ना दिलवाई होती तो शायद नौबत फाकों तक आ जाती। हुमायूं की पेंशन की रकम से घर के दूसरे अखराजात जैसे गैस और बिजली के बिल्स वगैरह की अदायगियों पर खर्च हो जाया करती थी। ये ले अम्मी, खाना खाएं, आज मैंने आपकी पसंदीदा चीज़ मेथी आलू पकाए हैं। एक दोपहर रोहा ने उनके सामने खाना रखते हुए कहा। बिस्मा बेगम ने मुस्कुराकर रोहा की तरफ देखा और रोटी का निवाला तोड़कर जैसे ही हाथ सालन की प्लेट की तरफ बढ़ाया, उनके लबों से एक चीख आज़ाद होकर रह गई और उन्होंने हाथ मारकर सालन की प्लेट मेज से नीचे फेंक दी। सारा सालन सहन के फर्श पर बिखर कर रह गया। ये क्या किया आपने अम्मी? थोड़ा सा सालन मैंने पकाया था, वो भी आपने फेंक दिया। अब हम क्या खाएंगे? रोहा ने दुख से जमीन पर गिरे सालन की तरफ देखा था। सालन में कीड़े थे, कीड़े, 1-1 इंच के 85 जिंदा कीड़े। क्या हम कीड़ों वाला सालन खाते? बिस्मा बेगम ने जवाब दिया। रोहा ने आगे बढ़कर और झुककर जमीन पर गिरे हुए आलू मेथी के सालन की तरफ गौर से देखा। 85 तो क्या एक भी कीड़ा दिखाई न दिया। या अल्लाह, ये अम्मी को क्या होता जा रहा है? अब इन्हें हर खाने में कीड़े रेंगते दिखाई देते हैं, आखिर क्यों? वो दुख से दिल में सोचकर रह गई। एक सुबह बिस्मा बेगम उठकर सहन में आई। जैसे ही उनकी निगाहें सहन के एक कोने की जानिब उठी, उनके लबों से दहशतनाक चीख आज़ाद होकर रह गई। उनकी चीख सुनकर स्कूल जाने की तैयारी में मसरूफ रोहा सब कुछ छोड़ छाड़ कर भागती हुई सहन में आई। देखा कि बिस्मा बेगम वस्त में खड़ी थर थर काँप रही थी। उनकी खौफजदा निगाहें सहन के एक कोने की जानिब टिकी हुई थी। रोहा ने उनकी निगाहों के ताक़ुब में अपनी निगाहों का जाविया भी उसी कोने की जानिब करके बिस्मा बेगम के खौफजदा होने की वजह देखना भी चाहा, लेकिन हजार कोशिश के बावजूद रोहा को वो सब दिखाई ना दिया जो बिस्मा बेगम की खौफजदा निगाहें देख रही थी। वो एक बेहद भयानक सूरत और डामर की तरह काली सिया रंगत वाली औरत थी जो सहन के कोने में उकड़ू बैठी किसी बड़े जानवर का बड़ा सा कलेजा अपने हाथों में पकड़े बेहद रगबत से खा रही थी। उसके दोनों हाथ और मुंह खून से लिथड़े हुए थे और वो अपनी लहू रंग निगाहों से बिस्मा बेगम को टिकटिकी बांधे घूरे जा रही थी। क्या हुआ अम्मी, आप क्यों चीखी? रोहा ने उन्हें कांधे से छूते हुए सवाल किया। रोहा का छूना था कि वो एकदम चौंक उठी और बेदम सी होकर धप से जमीन पर गिरकर होशो हवास से बेगाना हो गई। या अल्लाह, हम पर अपना रहम फरमा, हमें हालात से लड़ने की हिम्मत अता फरमा, या फिर हमें मौत दे दे क्योंकि हम कमज़ोर बंदे तेरी आजमाइश के लायक नहीं हैं। रोहा ने सिदके दिल से दुआ तलब की। घर के हालात और बिस्मा बेगम की दिन ब दिन बढ़ती हुई जहनी और जिस्मानी अबतरी ने उसकी हिम्मत को गीले कपड़े की मानी निचोड़ कर रख दिया था। उसकी ज़िंदगी में कोई ऐसा वजूद ना था जिसके कांधे पर सर रखकर वो अपने दिल का हाल बयान कर सकती। यही वजह थी कि वह किसी भी लम्हे कबीर को भुला नहीं पाई थी। एक दिन रोहा ने अपने कमरे की खिड़की से देखा कि बिस्मा बेगम सहन में बिछी चारपाई पर बैठी बुलंद आवाज से किसी से बातें करने में मगन थी। अगरचे वो नादीदा हस्ती रोहा को पूरे सहन में कहीं भी दिखाई न दी, लेकिन दर हकीकत वो सहन के कोने में बैठी वही भयानक सूरत औरत थी जो सिर्फ बिस्मा बेगम को ही दिखाई दिया करती थी। बड़ी हिम्मत वाली है तू, इतनी अजियतें सहकर भी जिंदा है। अरे ढीठ औरत, मर जा ताकि मेरी जान उस पिंजरे से आज़ाद हो। भयानक औरत ने पिंजरा उनके घर को कहा। मैं नहीं मरूंगी, जब तक मेरी बेटी की शादी नहीं हो जाती मैं नहीं मरूंगी। मेरी बेटी कहती है हराम मौत मरने से अल्लाह नाराज़ होता है। मैं क्यों अपने अल्लाह को नाराज़ करूं? मेरा अल्लाह सब ठीक कर देगा। तू मुझे डरा कर या खौफजदा करके मार नहीं सकती।
بسما بیگم کے لہجے سے خوف جھلک رہا تھا، لیکن لفظوں میں حوصلے پوشیدہ تھے۔ ارے بدبخت، اگر میرے بس میں ہوتا تو میں تجھے کب سے مار کر اس پنجرے سے نکل کر آزاد فضاؤں میں اڑ چکی ہوتی، لیکن کیا کروں، بے بس ہوں۔ میرے آقا نے تجھے جان سے مارنے کا حکم نہیں دیا ہے، اس لیے تو صرف تیری ہلکی سی دھلائی کر کے اپنے دل کی بھڑاس نکالتی ہوں۔ میرا آقا کہتا ہے کہ تو اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی ختم کرے گی، پتہ نہیں وہ دن کب آئے گا۔ بھیانک عورت نے حسرت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ دن کبھی نہیں آئے گا، بسما بیگم نے فوراً سے کہا۔ آئے گا تو ضرور، لیکن ذرا جلدی آ جائے تو میں یہاں سے نکل سکوں۔ تیری موت تک مجھ کو اسی دڑبے میں رہنے کا حکم ہے۔ بھیانک عورت اٹھ کر بسما بیگم کے قریب آ کر چارپائی پر بیٹھ گئی اور بسما بیگم کی ٹھوڑی پکڑ کر انہیں پچکارتے ہوئے بولی، ارے مر جانا، میری خاطر مر جا، سچ بولتی ہوں، میں یہاں بہت بور ہو رہی ہوں۔ دور ہٹ کر بات کر، تیرے جسم اور کپڑوں سے بہت گندی بدبو آ رہی ہے، مجھے ہاتھ مت لگانا، نہیں تو میں تجھے جوتے سے ماروں گی۔ روحا نے دیکھا کہ بسما بیگم یہ کہتی ہوئی چارپائی سے اتر کر کھڑی ہو گئی۔ وہ کسی نادیدہ وجود سے ڈرنے کے باوجود لڑ رہی تھی۔ اے تو کیا بولتی، تو مجھے جوتے سے مارے گی؟ اب دیکھ میں تیرے جوتے سے تیری کیسی چمپی کرتی ہوں۔ بھیانک عورت نے جھک کر زمین سے بسما بیگم کی چپل اٹھائی اور چپل ہاتھ میں لہراتی غضبناک انداز سے بسما بیگم کی طرف بڑھی۔ بچاؤ بیٹی، مجھے بچا لو، یہ مجھے مار ڈالے گی۔ روحا نے دیکھا کہ بسما بیگم چیختی چلاتی ہوئی پورے صحن میں دوڑتی بھاگتی پھر رہی تھی۔ روحا دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام کر رہ گئی، وہ کس ہستی سے انہیں بچاتی، اسے کوئی دکھائی بھی تو نہیں دیتا تھا۔ بھیانک عورت نے بسما بیگم کو اپنی گرفت میں لے کر ان کے سر پر اتنے جوتے مارے کہ وہ چند لمحوں تک چیخنے چلانے کے بعد بے ہوش ہو گئی۔ روحا کو کیا معلوم تھا کوئی نادیدہ ہستی ان کے ساتھ کیسا ظالمانہ سلوک کر رہی تھی۔ کئی گھنٹوں بعد جب بسما بیگم کو ہوش آیا تو سر درد کی تکلیف نے انہیں تڑپا کر رکھ دیا۔ مزہ آیا؟ بہت درد ہو رہا ہے نا؟ اور جوتے کھانے ہیں؟ بسما بیگم کو ہوش میں آتے دیکھ کر بھیانک عورت بولی۔ اب وہ ان کے کمرے میں ایک کونے میں میز پر چڑھی بیٹھی تھی۔ بسما بیگم کا جوتا اس کے ہاتھ میں ہی تھا، جو وہ دور سے دکھا کر انہیں ڈرائے جا رہی تھی۔ مجھے اسے بچا لو بیٹی، یہ مجھے مار ڈالے گی، بسما بیگم روحا کے وجود سے لپٹ کر خوفزدہ لہجے میں بولی۔ روحا جو ان کا سر دبا رہی تھی انہیں اپنی باہوں میں لے لیا۔ وہ آپ کو کیوں مارنا چاہتی ہے؟ روحا نے پیار کرتے ہوئے انہیں محبت سے دریافت کیا۔ یہ مجھے کہتی ہے کہ میں خود کو مار ڈالوں۔ جب میں نے منع کیا تو اس نے مجھے جوتے مارنے شروع کر دیے، تک مجھے جوتا دکھا کر ڈرا رہی ہے۔ بسما بیگم کی نگاہوں کے تعاقب میں روحا نے بھی اپنی نگاہوں کے زاویہ کمرے کے کونے کی سمت مرتکز کیا، لیکن حسب توقع سے کسی کا وجود دکھائی نہ دیا۔ مجھے تو وہ کہیں دکھائی نہیں دے رہی، شاید وہ چلی گئی، روحا نے اپنی تسلی کے لیے پوچھا۔ کہیں نہیں گئی، میں اس پر چڑھی بیٹھی ہے منحوس ماری، بسما بیگم نے نفرت سے کہا۔ منحوس نہیں بولنا، نہیں تو تیری بیٹی کے جسم میں داخل ہو کر تیری بیٹی کو تماشا بنا کر رکھ دوں گی۔ بھیانک عورت غصے سے ہو رہی۔ میری بیٹی کو ہاتھ لگائے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ بسما بیگم نے روحا کو اس طرح اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا جیسے اسے ہمت دے رہی ہو کہ گھبرانا نہیں، میں ہوں، جبکہ روحا خاموشی سے بیٹھی ان کی بے معنی باتیں سن رہی تھی۔ ارے چپ کر کے بیٹھ جا، رسی جل گئی بل نہیں گئے، تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ ذرا ایک بار آئینے میں اپنی شکل دیکھ، تیری چیخ نکل جائے گی۔ تجھ سے اچھی تو میں ہوں، پوری مدھوبالا دکھائی دیتی ہوں۔ بھیانک عورت مذاق کرنے پر اتر آئی۔ آپ یہ پین کلر کھا کر سو جائیں، کچھ ہی دیر میں آرام آ جائے گا، روحا نے کہا، اور جب تک بسما بیگم گہری نیند کی آغوش میں نہ چلی گئیں روحا ان کے سرہانے ہی بیٹھی رہی۔ بسما بیگم ہی روحا کا واحد سہارا تھی۔ جس تیزی سے ان کی دماغی اور جسمانی حالت بگڑ رہی تھی، یہ بات روحا کے لیے باعث تشویش بنتی جا رہی تھی۔ اس نے اپنے دل کا حال بسما بیگم کی دوست نفیسہ بیگم سے بیان کیا۔ کہیں یہ جادو ٹونے کا چکر نہ ہو، میرے میاں صاحب ایک عامل کو جانتے ہیں، میں ان سے بات کر کے کسی دن میں اس عامل کو لے آؤں گی۔ ایک بنگالی عامل ہیں اور سنا ہے کہ جادو کی کاٹ اور پلٹ کے بے حد ماہر ہیں، نفیسہ بیگم نے کہا۔ دوسرے دن نفیسہ بیگم ایک بنگالی عامل کو لیے آن وارد ہوئی۔ بنگالی بابا نے پہلے تو پورے گھر کا بغور جائزہ لیا اور پھر آخر میں بسما بیگم کے سامنے بیٹھ کر ان کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے آواز کو رعبدار بنا کر کہا، کون ہے تو اور کیوں اس عورت کو پریشان کر رہی ہے؟ اس نے تیرا کیا بگاڑا ہے؟ ذرا میرے سامنے ظاہر اور مجھ سے بات کر، میں بھی تو دیکھوں کہ تو کیا چیز ہے، بنگالی بابا بسما بیگم سے مخاطب ہو کر پوچھ رہے تھے۔ بسما بیگم یہ دیکھ کر حیران سی ہو رہی تھی کہ عامل صاحب یہ سب ان سے کیوں پوچھ رہے ہیں۔ بھیانک صورت عورت تو عامل صاحب کی پشتینی جانب بیٹھی عامل کو ہی تک رہی تھی۔ خود سے باہر آتی ہے یا میں پڑھنا شروع کروں؟ بنگالی بابا بے حد غصے سے بولے۔ تو کیا پڑھے گا؟ چل پڑھ، لیکن یاد رکھنا کوئی غلطی کی تو میں تجھے چھوڑوں گی نہیں۔ اپنی عقبی جانب سے ایک نسوانی آواز سن کر بنگالی بابا نے
غصے سے چہرہ گھما کر دیکھا۔ بنگالی باپا کا خیال تھا کہ شاید کوئی خاتون اس کے عمل میں مداخلت بیجا فرما رہی ہے۔ وہ غصے بھری ایک نظر ڈال کر پھر سے بسمہ بیگم کی طرف دیکھنے لگے، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے بے اختیار پیچھے مڑ کر دیکھا اور اپنے سامنے ایک بھیانک صورت عورت کو دیکھ کر اس کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا سانس نیچے ہی رہ گیا۔ میرے تھوبڑے کی طرف کیا ٹکر ٹکر گھورے جا رہا ہے کہ کبھی کوئی خوبصورت عورت نہیں دیکھی؟ چل پڑھ، بھیانک عورت نے غضبناک لہجے میں دھاڑ کر کہا۔ بنگالی بابا کا پورا وجود کانپ کر رہ گیا۔ میں بہت چھوٹا سا عامل ہوں، بہت محدود علم رکھتا ہوں، میں یہ سب نہیں کر سکتا۔ وہ جو کوئی بھی ہے بہت خطرناک ہے، میں اسے قابو نہیں کر سکتا۔ اور وہ بنگالی بابا ایسا بھاگا کہ اپنی فیس تک لینا ضروری نہ سمجھا۔ روحا کی پریشانیوں میں ایک دم سے اضافہ ہو کر رہ گیا۔ ایسے برے وقت میں کوئی ایسا نہ تھا جو اس کا سہارا بنتا، اسے حوصلہ و ہمت عطا کرتا، کیونکہ اس لمحے اسے کسی سہارے کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی۔ ایسا محسوس ہونے لگا جیسے تپتی دھوپ میں وہ برہنہ پا اور برہنہ سر کھڑی ہو، اس کے سر پر کوئی سائبان نہ تھا۔ وہ خود کو بہت بے یار و مددگار محسوس کر رہی تھی۔ سوائے اللہ تعالیٰ سے دعائیں طلب کرنے کے وہ کر بھی کیا سکتی تھی، لیکن جانے کیوں اللہ بھی اس کی سننے میں اتنی دیر کر رہا تھا۔ ایک رات روحا نے اپنے والد ہمایوں کو خواب میں دیکھا۔ ہمایوں کو سامنے پا کر اس کا ضبط جواب دے گیا اور ان کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آپ ہمیں چھوڑ کر کیا گئے؟ شیطانی وجودوں نے ہمارا جینا حرام کر کے رکھ دیا ہے۔ مجھے تو کچھ نہیں کہتے بلکہ دکھائی بھی نہیں دیتے، لیکن امی کو انہوں نے بے حد تنگ کر رکھا ہے۔ کوئی نہیں جو اس مشکل گھڑی میں ہماری مدد کو بڑھے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا میں کیا کروں۔ وہ اپنے دل کا حال بتانے لگی۔ صبر کا دامن تھامے رہو، اللہ بہتر کرے گا۔ اپنی ماں سے کہنا پاک صاف ہو کر 5 وقتہ نماز کی پابندی کرے۔ تم بھی نماز پڑھا کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ہمایوں نے یہ جواب دیا ہی تھا کہ ایک دم سے روحا کی نیند کھل گئی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کے کمرے میں تازہ پھولوں کی بے حد مسحور کن خوشبو ہر سو پھیلی ہوئی تھی، اور اسی دن سے روحا نے پابندی وقت کے ساتھ نماز کی ادائیگی شروع کر دی۔ پہلی بار نماز پڑھ کر اس کے رگوں پہ میں ایسا سکون گردش کرنے لگا جس کا احساس اسے آج سے پہلے کبھی اتنی شدت سے نہیں ہوا تھا۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ وہ بھیانک عورت آپ سے دور رہے، آپ کو مارے نہیں، تو آپ کو اپنے یہ گندے اور ناپاک بدبودار کپڑے اتار کر پاک صاف ہو کر دوسرے کپڑے پہن کر نماز پڑھنا ہوگی، کیونکہ وہ گندی عورت آپ کے گندے بدبودار کپڑوں اور آپ کے جسم پر لگی ناپاکی کی وجہ سے آپ کے قریب آتی ہے۔ جب آپ گندی نہیں رہیں گی تو وہ آپ کے قریب بھی نہیں آئے گی۔ روحا نے ایک ایک لفظ ٹھہر ٹھہر کر ادا کرتے ہوئے انہیں بچوں کی طرح سمجھایا تو اس نے دیکھا کہ یہ سن کر بسمہ بیگم کی آنکھیں خوشی کی زیادتی سے ہیرو کی مانند چمکنے لگی۔ اور جب آپ پاک صاف ہو کر اچھے دھلے ہوئے کپڑے پہن کر نماز ادا کریں گی تو وہ بھیانک عورت آپ سے ڈرنے لگے گی، پھر آپ بھی اسے خوب مارنا۔ روحا نے مزید ان کے جوش کو ابھارا۔ انہوں نے روحا کی باتوں کا فوری اثر لیا اور اسی وقت اٹھ کر غسل کرنے لگ کی۔ روحا انہیں سمجھاتی رہی اور وہ اسی طریقے سے نہاتی رہی۔ پھر روحا نے انہیں نماز کی ادائیگی کا طریقہ اور نماز میں پڑھی جانے والی آیتوں کے بارے میں بتایا جو وہ کافی حد تک بھول چکی تھی۔ جب وہ نماز سے فارغ ہوئیں تو وہ پرانی والی بسمہ بیگم دکھائی دینے لگی۔ ان کے دل و دماغ سے بھی انہیں کوئی بے حد بھاری بھرکم بوجھ سرکتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ وہ خود کو پھول کی مانند ہلکا پھلکا محسوس کر کے بے حد خوش ہوئی۔ انہوں نے صحن میں آ کر دیکھا تو بھیانک عورت صحن کے کونے میں اس طرح سکڑی سمٹی بیٹھی تھی جیسے وہ بسمہ بیگم سے ڈر رہی ہو۔ اس نے بسمہ بیگم پر حملہ ور ہونے اور انہیں مخاطب کرنے کی ذرا کوشش نہیں کی۔ یا اللہ مجھے معاف کر دینا، پتہ نہیں کیوں میں تجھ سے غافل ہو گئی تھی۔ بے اختیار ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اب انہیں کھانے میں کیڑے رینگتے ہوئے بھی دکھائی نہیں دیتے۔ وہ پیٹ بھر کر اور بہت رغبت سے کھانا کھانے لگی تھی۔ کھانا پینا شروع ہوتے ہی ان کی صحت ایک بار پھر سے سنبھلنا شروع ہو گئی۔ بھیانک عورت بے بسی کی تصویر بنی صحن کے ایک کونے تک محدود ہو کر رہ گئی۔ اس کے لیے یہی سزا بہت تھی، اس لیے بسمہ بیگم نے اسے کوئی اور سزا نہیں دی۔ روحا نے صورتحال پر اطمینان کی سانس بھی نہ لی تھی کہ ایک نیا ڈرامہ شروع ہو گیا جس نے روحا کو بوکھلا کر رکھ دیا۔ اور وہ نیا ڈرامہ تھا رات کے ایک مخصوص پہر میں 4 ڈانچوں کا از خود صحن میں انوارد ہونا اور دہشتناک تماشے دکھا کر انہیں خوف زدہ اور ہراساں کرنا۔ میں جانتی ہوں یہ جو ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے اس کے پس پردہ کون سی ہستی پوشیدہ ہے۔ بسمہ بیگم کی یہ بات روحا کو حیرت زدہ کر گئی۔ تمہارے ابا جان کے ایک عدد چچا جان ہیں جو یہ سب کروا رہے ہیں، اور یہ سب کالا جادو ہے اور کچھ نہیں۔ وہ بھیانک عورت، وہ 4 ڈانچے، سب کالے جادو کے موکل ہیں۔ بسمہ بیگم کی یہ باتیں روحا کے لیے انکشاف ثابت ہو رہی تھی۔ چھوٹے دادا جی، لیکن وہ یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ اس نے اپنی حیرت کو زبان بخشی۔ بسمہ بیگم نے اسے شاہینہ کی ہمایوں سے محبت، اپنی شادی، شاہینہ کی خودکشی اور اسلم کی نفرت انگیز دھمکیوں کی کہانی منوان بیان کر دی۔ وہ چاہتے ہیں کہ جس طرح ان کی بیٹی شاہینہ نے خودکشی کر کے موت کو گلے لگایا،
मैं भी उन काले जादू के मोकिलों से हिरासा हूँ, परेशान होकर अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी का खात्मा करने पर मजबूर हो जाऊँ। और तुमने देखा होगा कि मैंने एक दो कई बार अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने की नाकाम कोशिश की थी। मैंने नाकाम इसलिए कहा कि हर बार तुमने वक्त पर पहुंचकर मुझे मरने से बचा लिया। यह दरअसल असलम का इंतकाम है। वो शाहिना की मौत का जिम्मेदार मुझे समझते हैं। बिस्मा बेगम की ये बातें सुनकर रोहा को सोचने लगी, अगर ये काला जादू है तो मुझे वो भयानक औरत क्यों दिखाई नहीं देती, जबकि ढांचे मुझे भी नजर आते हैं। रोहा ने पूछा, उस औरत को सिर्फ मुझे हिरासा करने के लिए भेजा गया है, जबकि ढांचे हम दोनों के लिए भेजे गए हैं। आगे अल्लाह जाने और कौन सी शैतानी कुव्वतें इस घर में वारिद होंगी और कैसे कैसे दहशतनाक तमाशे देखने को मिलेंगे। बिस्मा बेगम आगे का सोचकर ही कांप उठी, जबकि रोहा ने कहा, ऐसा कुछ नहीं होगा, कहकर उन्हें तसल्ली दी। और ये सिर्फ तसल्ली नहीं थी, रोहा ने सिलसिले में अपने छोटे दादा असलम से बात करने का पुख्ता इरादा कर लिया था। असलम बिस्मा बेगम की बेटी को अपने घर में पाकर पहले तो हैरत ज़दा रह गए, फिर उनकी अजली नफरत ऊद कर आई और उन्होंने इकारत से रोहा का सरतपा जायजा लिया। वो एक शान और अजनबियत से एक सोफे पर बराजमान हो गए। उन्होंने रोहा को बैठने के लिए भी नहीं कहा। क्यों आई है तू यहाँ? तेरी माँ ने, उस डाइन ने तुझे यहाँ आने से नहीं रोका। एक बुजुर्ग हस्ती का ऐसा नफरत अंगेज लहजा सुनकर रोहा को बेहद दुख पहुंचा, लेकिन वो नज़रअंदाज कर गई। छोटे दादाजी, अब्बा जी का जुर्म इतना संगीन तो नहीं था कि बरसों गुजर जाने के बावजूद भी आप उन्हें माफ़ करने को तैयार नहीं हैं। अब तो वो इस दुनिया से जा चुके हैं, अब तो आप उनकी ख़ता माफ़ कर दें। हालांकि मेरी नज़र में मोहब्बत करना कोई जुर्म नहीं, जुर्म उनका सिर्फ यही था कि उन्हें आपकी बेटी भी पसंद करती थी। रोहा ने हिम्मत करके कहा, ज़बान संभाल कर बात कर लड़की, नहीं तो हम तेरी ज़बान खींच लेंगे। वो शेर की तरह धाड़े, जाने वाली तो चली गई, अब हमें क्यों अपने इंतकाम का निशाना बना रहे हैं? मेरी माँ की ज़िंदगी मेरे लिए बहुत अहम है और बेहद कीमती है। मैं आपसे अपनी माँ की ज़िंदगी की भीख मांगती हूँ। खुदा के लिए मेरी माँ की जान बख्श दें। इस दुनिया में मेरा वाहिद सहारा सिर्फ मेरी माँ है। उन्हें मुझसे छीन कर मुझे बेसहारा मत करें। रोहा की आंखों से आंसू बहने शुरू हो गए। जितनी तुझे तेरी माँ अजीज है, उससे कई गुना ज़्यादा मुझे अपनी बेटी शाहिना से मोहब्बत थी। ये उसकी बदनसीबी थी कि वो तेरे बाप को पसंद करती थी, उससे सच्ची मोहब्बत करती थी, लेकिन तेरे बाप ने उसकी मोहब्बत की ज़रा कदर ना की और उसे ठुकरा कर तेरी डाइन माँ से शादी कर ली। मैं अपनी जवान बेटी की मौत को नहीं भूल सकता। जिस तरह शाहिना मरी है, बिल्कुल उसी तरह तेरी माँ भी खुदकुशी करके मरेगी। और तू फिक्र मत कर, तू बेसहारा नहीं होगी। तेरी माँ के बाद तेरी ही बारी है। जा दफ़ा हो जा यहाँ से और अभी से अपनी माँ के कफन दफन का बंदोबस्त कर ले। आने वाली रात तेरी माँ की ज़िंदगी की आखिरी रात होगी। तू अपनी आंखों से देखेगी कि तेरी माँ किस तरह तड़प तड़प कर और एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मरती है। असलम यह कहकर कह लगाने लगा। रोहा घर आकर कमरा बंद करके फूट फूट कर रोने लगी। ज़ोहर की नमाज की अदायगी के बाद उसने ज़ारो कतार रोते हुए अल्लाह के हुजूर बिस्मा बेगम की ज़िंदगी की भीख मांगी और अपनी ज़िंदगी के लिए भी सुकून और इत्मीनान और खुशियाँ तलब की। आज उसे कबीर बड़ी शिद्दत से याद आ रहा था। आज अगर कबीर उनके दरमियान होता तो शायद हालात इतने संगीन मोड़ पर न पहुंचते। रोहा को हमेशा से यही लगता था कि कबीर उनके लिए बहुत कुछ करने की सलाहियत और ताकत अपने अंदर रखता था। वो एक गैर मामूली इंसान था। कहाँ हो तुम कबीर? एक बार चले आओ। मैं इस दुनिया को छोड़ने से पहले आखिरी बार तुम्हें देखना चाहती हूँ। उसने दिल से कबीर को पुकारा। बैरूनी दरवाजे पर होने वाली दस्तक की आवाज़ ने उसका तसलसल तोड़कर रख दिया। वो अपने आंसू साफ करती हुई दरवाज़ा खोलने के लिए उठी। वो हैरत और खुशी की बेइंतहा ज्यादती के बाइस गोश्त पोश्त का मुजस्मा बनी अपने सामने खड़ी हस्ती को देखती रह गई, जो कोई और नहीं उसका कबीर था। अंदर आने के लिए नहीं कहोगी क्या? कबीर ने मोहब्बत से उसे घूरते हुए कहा। कहाँ चले गए थे तुम? रोहा ये कहती हुई बेख्तियार उसके वजूद से लिपट पड़ी और रोना शुरू कर दिया। कबीर की समझ से बाहर था कि उसे किस तरह और किन अल्फाजों में रोहा को तसल्ली देना चाहिए। इसलिए उसने बेहतर यही समझा कि रोहा को रोने दिया जाए ताकि उसके दिल का गुबार कुछ कम हो। उसने रोहा को अपने वजूद से अलग भी नहीं किया और उसे अपनी बाहों के घेरे में लिए दरवाजे की चौखट फलांग कर अंदर दाखिल हुआ। जैसे ही उसने घर के अंदर कदम रखा, एक नागवार सी बू उसके नथनों से आन टकराई और उसे किसी खतरे की मौजूदगी का एहसास दिलाने लगी। उसने बेख्तियार बू की सिमत का अंदाज़ा करके सहन के उसी कोने की जानिब निगाहें मरकूज कर दी जहाँ बदबू का वजूद वही भयानक औरत सूरत बैठी थी। कबीर ने बेइंतहा नफरत और गजबनाक नज़रों से भयानक औरत की तरफ देखा। अगर रोहा का लिहाज ना होता तो वो उस शैतान औरत पर झपट पड़ता और इस घर में दाखिल होने की हिम्मत करने के जुर्म में उसका हशर नशर करके रख देता, क्योंकि वो जान चुका था कि रोहा उस भयानक औरत के वजूद को देखने से कासिर थी। रोहा बदस्तूर रोती रही और अपना दुख भी कबीर के सामने बयान करती रही। उसके आंसू थे कि थमने का नाम ही ना ले रहे थे। कबीर दुख अफसोस से सर झुकाए उसकी हर बात निहायत तवज्जो और सब्र व ज़ब्त से सुनता रहा। अपने आंसू पोछलौब में आ गया हूँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। कबीर ने अपने हाथों से उसके गालों पर से
आंसुओं की लकीरें साफ करते हुए मोहब्बत और अपनायत से कहा, कौन है रोहा बेटी, तुम किससे बातें कर रही हो? ये अल्फाज अदा करती हुई बिस्मा बेगम अपने कमरे से बरामद हुई और जैसे ही उनकी नज़रें कबीर पर पड़ी वो अपनी जगह खड़ी की खड़ी रह गई। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना आंटी। कबीर एकदम से चारपाई से उठ खड़ा हुआ और सर झुकाकर नदामत से बोला, मैंने अपने आप को रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन मैं ज़्यादा दिनों तक आप पर यह जबर नहीं कर सका और चला आया। रोहा हैरत और नासमझी से कबीर की बातें सुन और समझने की कोशिश कर रही थी। तुमने बहुत अच्छा किया जो लौट आए, हमें इस वक्त तुम्हारी बहुत ज़रूरत है। बिस्मा बेगम के इन अल्फाजों ने उसे खुशियों का खजाना सौंप दिया। उसने आगे बढ़कर बिस्मा बेगम को अपने सीने से लिपटा लिया। रोहा भी दिल की गहराइयों से मुस्कुरा उठी थी। बेटा, इस बदबख्त ने मुझे बहुत सताए रखा, परेशान किया, डराया, धमकाया, यहाँ तक कि मुझे मारा भी। बिस्मा बेगम ने रोहा के किचन में जाते ही कोने में सुकड़ी सिमटी बैठी भयानक औरत की तरफ इशारा करके कबीर को अपने दुख से आगाह किया। इसे ऐसी सज़ा देना कि आइंदा मुझ जैसी किसी भी औरत को परेशान करने की जरूरत न कर सके। बिस्मा बेगम ने अपनी बात मुकम्मल की। कबीर चारपाई पर बैठ गया। उसने उंगली के इशारे से भयानक औरत को अपने करीब आने का हुक्म दिया। पहले इसको बोल अंदर कमरे में जाए। ये मालूम नहीं क्या पढ़कर खुद पर फूंकती है कि मैं जैसे इसके करीब आती हूँ और इसे हाथ लगाने की कोशिश करती हूँ तो मुझे बिजली के झटके जैसा बड़ा ही अजियतनाक झटका लगता है। मुझे बहुत दर्द होता है। भयानक औरत ने बिस्मा बेगम की तरफ इशारा किया। कबीर के कहने से कबल ही बिस्मा बेगम कमरे में चली गई और खिड़की से सब कुछ देखने लगी। भयानक औरत अपने आप उठकर कबीर के सामने आकर खड़ी हो गई। क्या नाम है तेरा और किसने तुझे इस घर में भेजा है? तेरे ज़िम्मे क्या काम लगाया गया है? शराफत से हर बात सच सच बताना, नहीं तो मैं तेरा बहुत बुरा असर करूंगा। कबीर ने गजबनाक लहजे में कहा। मुझे कुछ भी बताने का हुक्म नहीं है, इसलिए मैं तुझे कुछ नहीं बता सकती। भयानक औरत एक अदा से कबीर पर कुर्बान हो जाने वाले अंदाज से बोली। भयानक सूरत तो तू पहले से ही है। जरा सोच, अगर मैं तुझे आधी गंजी कर दूं, तेरी एक आंख फोड़ दूं, तेरा एक कान और आधी नाक काट डालूं, तेरे ऊपर के तमाम दांत तोड़ कर रख दूं, तेरा एक हाथ और एक टांग काट कर फेंक दूं, तो तू और कितनी भयानक लगेगी। कबीर के लहजे में बसी दरिंदगी महसूस करके वो भयानक औरत अपनी पूरी जान से लरज उठी। मेरा नाम मानसी है। मुझे यहाँ भेजने वाला मेरा गुरुदेव है, साधु प्रभत राम है। उसने एक जाप करके मुझे अपने वश में कर रखा है। इस घर में मुझे यही बोलकर भेजा है कि मैं इस घर में रहने वाली माँ बेटी को डरा कर, खौफजदा और हिरासा करके इतना परेशान करूं कि वो अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी का खात्मा करने पर मजबूर हो जाए। पहले माँ के सामने जाहिर होने और माँ को डराने, सताने और मारने को बोला गया है, बाद में बेटी को। इस शर्त पर उसने मुझे आज़ाद करने का लालच दिया था और अब यहाँ कैद होकर रह गई। मानसी चुड़ैल बेबसी से बोली। पहले तो मैं इस औरत को डराने और तंग करने में कामयाब रही, लेकिन 2-4 दिनों से मुझे इससे डर लगने लगा है। मुझे ऐसा लगता है कि वो जो कुछ पढ़ती है मुझे जलाकर मारने के लिए पढ़ती है। मानसी चुड़ैल बदस्तूर हिरानसा दिखाई दे रही थी। वो अल्लाह के कलाम के चंद मुकद्दस अल्फाज का विर्द करती रहती है। उस मुकद्दस कलाम के हर लफ्ज़ में वो ताकत है कि तेरे जैसी हज़ारों खबीसाओं को लम्हे भर के अंदर जलाकर राख बना दे। तो इस लिहाज से खुशनसीब है कि अपनी परेशानियों में उलझकर उसने इस तरफ ध्यान नहीं दिया, नहीं तो तू कब की राख बन चुकी होती। कबीर की ये बात सुनकर मानसी चुड़ैल मजीद परेशान हो उठी और कुछ सोचने लगी। वैसे तो मैं सब कुछ जानना चाहता हूँ, लेकिन तेरी ज़बान से सुनना चाहता हूँ कि इस औरत से डरने के बावजूद तू यहाँ से भागती क्यों नहीं? कबीर ने पूछा। प्रभत राम ने कहा था कि अगर काम किए बगैर आई तो वो मुझे बहुत सख्त सज़ा देगा, या तो वो मुझे अपने गले में पड़ी माला की किसी मोती में हमेशा के लिए कैद कर देगा, या किसी चुहिया के शरीर में डालकर गटर की गहराई में छोड़ देगा। इसलिए ये सोचकर मैं इस घर में पड़ी रही कि कभी तो ये औरत कोई गलती करेगी, बस उसी लम्हे में इस पर हमला करके इसे अपनी ज़िंदगी का खात्मा करने पर मजबूर कर दूंगी। पर अब तो ऐसा लगता है कि मैं यहाँ से कभी नहीं जा सकती। प्रभत राम की कैद से मैं तुझे आज़ाद करवा सकता हूँ, लेकिन पहले तुझे मेरा एक काम करना होगा। कबीर ने उसकी दुखती रग पर हाथ रखा। प्रभत राम की कैद से आज़ाद होने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ, तू काम बता। मानसी चुड़ैल बोली। काम तो तुझे यही करना है जो तू इस घर में कर रही थी, डराने, धमकाने और खौफजदा करने का काम, लेकिन अब किसी और घर में जाकर। कबीर की ये बात सुनकर वो कुछ सोचने लगी। डर मत, तुझे कोई खतरा नहीं है। तेरे आका पर्वत राम की तो अभी जाकर मैं मिजाज पुरसी करके आता हूँ, मेरे आने तक तू यहीं बैठी रहना, कबीर ने कहा और अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। पहले उसका सर, फिर धड़ और आखिर में टांगे धुआं धुआं होकर फिजा में परवास कर गई। मजीद चंद लम्हों के अंदर वह पर्वत राम की ख्वाबगाह में था, जो दोपहर के औकात में 2 घंटा कैलूला करने का आदी था। लेकिन उन लम्हात में वो अपने काबू में की गई तमाम बरकातमा और चुड़ैलों की छुट्टी कर दिया करता था, ताकि वो उस खबीस के आराम में मुखिल ना हो। लेकिन सोते वक्त भी पर्वत राम अपने गले से वो माला नहीं उतारता था, जिसकी वजह से तमाम आत्मा और चुड़ैलों को उसने अपने काबू में कर रखा था। पर्वत राम, कबीर ने जैसे इस बुढ़े का नाम लेकर उसे मुखातिब किया,
पर्वत राम जो अपने बिस्तर पर सोने के इरादे से लेट चुका था, यह गैर मानूस आवाज़ सुनकर एक झटके से उठकर बैठ गया। अपने सामने एक अजनबी को खड़े पाकर हैरान हुए बगैर न रह सका। इससे पहले कि वो अपनी मदद के लिए अपने गले में पड़ी माला का कोई मोती छूकर किसी आत्मा या चुड़ैल को तलब करता, कबीर ने मुट्ठी बंद करके अपना सीधा हाथ उसकी जानिब बढ़ा दिया और बढ़ाते ही एक झटके से मुट्ठी खोल दी। हवा का एक बगोला तेजी से पर्वतराम की तरफ लपका और उसके वजूद की तरफ चकराने लगा। पर्वतराम पत्थर के मुजस्मे की तरह साकित व जामिद होकर रह गया। अब उसकी ये हालत हो चुकी थी कि वो सिर्फ सुन सकता था, देख सकता था, समझ भी सकता था, लेकिन हरकत करने के काबिल न रहा था। तूने अपनी जिंदगी में बेशुमार काले और सफ़ेद जादू किए और उनके तोड़ भी किए हैं, लेकिन मेरे इस अमल का तो कोई भी तोड़ नहीं कर सकता। अब कोई भी शैतानी ताकत अपनी तमाम तर शक्तियों का इस्तेमाल करने के बावजूद तुझे ठीक नहीं कर पाएगी। अब तो अपनी ज़िंदगी के बाकी दिन इसी तरह गुजारेगा, यही तेरी सज़ा है। ये बगोला जो तेरे इर्द गिर्द मंडला रहा है सिर्फ तुझे दिखाई देगा और किसी को नहीं, सिवाय अल्लाह के नेक बंदों के। कोई तुझे इस बगुले की गिरफ्त से नहीं बचा सकता। अब ये माला तुम्हारे किसी काम की नहीं, इसलिए ये मैं ले जा रहा हूँ। आज से तेरी तमाम काली ताकतें तुझसे दूर हो गई और अब तेरे कब्जे में कोई भी जादू मंत्र नहीं। कबीर ने आगे बढ़कर पर्वतराम के गले से तमाम मालाएं उतार ली और वहां से गायब होकर बिस्मा बेगम के घर के सहन में जाहिर हुआ। ये देख, मैं तेरी आज़ादी का परवाना ले आया हूँ, कबीर ने माला मानसी चुड़ैल को दिखाते हुए कहा। वो हैरत से कबीर के हाथों में झूलती माला को देखने लगी, जिसके किसी मोती में पर्वतराम ने उसकी शक्तियां बंद करके उसे बेबस करके अपने काबू में कर रखा था। मुझे कहाँ जाना है और किसे खौफजदा करना है? मानसी चुड़ैल बेसब्री से बोली। कबीर ने उसे असलम के घर जाने का हुक्म दिया और असलम और उसकी बीवी को खौफजदा, बल्कि हद से ज़्यादा खौफजदा करने को कहा। याद रख, तुझे उन्हें जान से नहीं मारना है। जूते वगैरह मारकर तो अपने दिल की भड़ास निकाल सकती है, लेकिन जान से नहीं मारना। कबीर ने आखिर चंद अल्फाज रुक रुक कर और हर लफ्ज़ पर जोर देकर अदा किए ताकि चुड़ैल की समझ में उसकी बातों का मफहूम आ सके। उन्हें इतना डराना है कि वो इस घर में आकर माँ बेटी से अपने तमाम किए की माफ़ी तलब करने पर मजबूर हो जाए। जिस दिन वो शैतान इस घर में रहने वाली शरीफ औरतों के कदमों में गिरकर रोते और गिड़गिड़ाते हुए अपने गुनाहों का इतराफ़ करके माफ़ी मांगेगा, उस दिन तू खुद को आज़ाद समझना। मैं इस माला के मोती तोड़कर तेरी सारी ताकत तुझे लौटा दूंगा। तू जा और अभी इसी वक्त से अपना काम शुरू कर दे। कबीर का हुक्म मिलते ही मानसी चुड़ैल लम्हे के 1000वें हिस्से में वहाँ से गायब हो गई। मुझे माफ़ कर देना रोहा, मैं किसी को कुछ बताए बगैर चला गया। शाम के वक्त तन्हाई पाकर कबीर ने रोहा से अपनी माजी की गलती की माफ़ी तलब की। जाओ, माफ़ किया। क्या याद करोगे कि सखी से पाला पड़ा है? रोहा ने शेख लबो लहजे में जवाब दिया। जब से कबीर आया था वो एकदम से बहुत खुश रहने लगी थी, बात बे बात हंसती रहती। लेकिन वादा करो अब कभी हमें छोड़कर नहीं जाओगे। तुम्हें क्या मालूम जुदाई के वो करब अंगेज लम्हात मैंने किस तरह गिन गिन कर दिन काटे हैं, और सोने पे सुहागा अब्बू की वफात, और फिर पै दर पे नाजिल होने वाली मुसीबतों ने तंग आकर कई बार दिल चाहा कि अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर दूं, लेकिन अल्लाह जाने वो कौन सी ताकत थी जो मुझे मरने भी नहीं देती थी। रोहा संजीदा हो गई। इस बात का मुझे हमेशा दुख रहेगा कि मैं अंकल को बचा नहीं सका, हालांकि मेरी ये ज़िंदगी उन्हीं की मेहरबानियों का नतीजा है। खैर, तुम लोगों ने बहुत आंसू बहा लिए, बहुत परेशानी और तकालीफ सही। अब आंसू बहाने, परेशानियों से लड़ने, मुसीबतें सहने और दुख उठाने की बारी उनकी है जिन्होंने तुम लोगों के साथ बुरा किया है। वो नफरत से बोला। लेकिन कबीर, तुम कहाँ चले गए थे? हमने तुम्हें बहुत ढूंढा, हर जगह तलाश किया, लेकिन तुम तो ऐसे गायब हो चुके थे जैसे ज़मीन पर कभी तुम्हारा वजूद ही ना रहा हो। रोहा ने कहा, अब पुरानी बातें रहने दो, अब तो मैं आ गया हूं ना। फिर से हंसना मुस्कुराना शुरू कर दो कि तुम हंसती अच्छी लगती हो। कबीर की ये बात अपने कमरे से निकलती बिस्मा बेगम ने सुन ली और अपनी पूरी जान से लरज उठी। क्या रोहा और कबीर एक दूसरे को पसंद करते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं? लेकिन ये कैसे मुमकिन है? ये मोहब्बत, ये मिलाप गैर फितरी है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मिट्टी और आग कभी नहीं मिल सकते। कोई आदमजात किसी जिनजादे के साथ अपनी पूरी जिंदगी कैसे बसर कर सकती है? मुझे कबीर से बात करनी चाहिए। बिस्मा बेगम अपने दिल में ये इरादा करके मुतमईन हो गई। इशा की नमाज से फारिग होने के बाद बिस्मा बेगम ने कबीर से कहा, मुझे अकेले में तुमसे बात करनी है। हालांकि कबीर जानता था कि वो क्या कहना चाहती हैं, लेकिन बिस्मा बेगम की खुशी की खातिर वो उनकी बात सुनने को तैयार हो गया। रोहा से बातें करते हुए उसने गैर महसूस तौर पर रोहा के दिमाग पर नींद तारी करके उसे गहरी नींद के समंदर में धकेल दिया और खुद बिस्मा बेगम की बात सुनने कमरे में चला आया। रोहा कहाँ है? बिस्मा बेगम ने पूछा। उसे मैंने सुला दिया है और जब तक मैं ना चाहूँ वो बेदार नहीं होगी। आप तसल्ली से अपनी बात कर सकती हैं। कबीर उनके सामने बैठ गया। मैं जानती हूँ कि रोहा तुमसे और तुम उससे मोहब्बत करते हो, और इसी खौफ से मैंने तुम्हें हमारी ज़िंदगी से निकल जाने को कहा था, और आज फिर वही खौफ एक हकीकत बनकर मेरे सामने आ चुका है। मुझे बताओ मैं क्या करूँ, क्योंकि तुम भी जानते हो कि यह सब एक नामुमकिन बात है। बिस्मा बेगम के लहजे में बेबसी कबीर को दुखी कर गई। अब बेफिक्र रहिए, ऐसा कुछ नहीं होगा। जिस इंसान का मैंने ये जो रंग रूप अपनाया है वो इसी शहर का एक बासी है। मैंने रोहा की तस्वीर उसके दिलो दिमाग के फ्रेम में मुकम्मल तौर पर फिट कर दी है।
وہ اپنی آئیڈیل لڑکی یعنی روحا کو شہر شہر علاقہ علاقہ گلی گلی تلاش کرتا پھر رہا ہے۔ میرا کام ختم ہوتے ہی وہ ایک دن اچانک سے یہاں آن وارد ہوگا اور آپ کے گھر کے دروازے پر دستک دے گا۔ وہ بہت اچھا انسان ہے، آپ زیادہ سوچنا مت اور روحا کی اس سے شادی کرا دینا۔ کبیر نے آسان سال پیش کر دیا۔ لیکن روحا کے دل میں تو تمہاری محبت کا بسیرا ہے، وہ محض اس وجہ سے کسی دوسرے انسان سے شادی کرنے پر کیسے راضی ہو سکتی ہے؟ کیا وہ تمہارا ہم شکل ہے؟ بسما بیگم نے اپنی الجھن بیان کی۔ میں یہاں سے جانے سے پہلے اس کے دل و دماغ کی سلیٹ پر لکھی اپنی محبت کی ہر تحریر، ہر یاد مٹا کر ہی جاؤں گا۔ اس کا دل و دماغ کورے کاغذ کی تصویر بن کر رہ جائے گا۔ یاد رہے گا تو اسے صرف میرا یہ رنگ روپ، پھر وہ بآسانی میرے ہم شکل یا اس انسان کو اپنا لے گی جس کی شکل و جسامت میں نے اپنا رکھی ہے۔ کبیر کے اس جواب نے انہیں مطمئن کر دیا۔ تم اتنے ماہ تک کہاں غائب رہے؟ بسما بیگم نے پوچھا۔ دراصل مری میں واقع وہ پہاڑی سلسلہ ہی ہمارا علاقہ ہے، ہمارا پورا قبیلہ وہاں برسوں سے سکونت اختیار کیے ہوئے تھا۔ میں نے اس لیے کہا کہ بعد میں دشمن قبیلہ وہاں قابض ہو گیا۔ میں ان دنوں اتنا طاقتور اور بااختیار نہیں تھا کہ اپنے دیرینہ دشمنوں کے مقابل آتا، اس لیے میں نے آپ لوگوں کے یہاں پناہ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے دانستہ آپ لوگوں کو اپنی اصلیت سے آگاہ نہیں کیا، لیکن کچھ اتفاقی حادثات ایسے رونما ہوئے کہ میری اصلیت آپ سے چھپی نہ رہ سکی۔ جب آپ نے مجھے اپنی زندگی سے نکل جانے کو کہا تو میں بہت اداس ہو گیا، کیونکہ آپ لوگوں سے میرا بہت دل لگ گیا تھا، لیکن آپ کا حکم ٹالنے کی گستاخی کرنا بھی مجھے گوارا نہ تھا، اس لیے نہ چاہتے ہوئے بھی میں چلا گیا۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے بہت تلاش کیا، لیکن میں نے خود کو آپ لوگوں کی نگاہوں سے پوشیدہ کر لیا تھا۔ آپ لوگوں کے ارد گرد ہوتے ہوئے بھی اسی لیے دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ جب آپ لوگوں نے وہ بنگلہ خالی کر دیا اور چلے گئے تو میں خالی بنگلے میں رہنے لگا۔ دن بدن میری طاقت بڑھتی رہی۔ میں نے اپنے ماں باپ اور قبیلے کے دوسرے جنات کی موت کا بھیانک انتقام لیا، ان سے اپنا علاقہ بھی چھین کر انہیں فرار ہونے پر مجبور کر دیا اور اپنے قبیلے والوں کی تلاش میں سرگرداں ہو گیا۔ کچھ مل چکے ہیں، کچھ کی تلاش جاری ہے۔ انہیں کی تلاش میں بھٹک رہا تھا کہ اس گھر سے آتی آواز سن کر رک گیا۔ وہ روحا تھی جو روتے ہوئے مجھے پکار رہی تھی، لوٹ آنے کا کہہ رہی تھی۔ اس کی پکار میں ایسا درد، ایسا کرب بسا ہوا تھا کہ میرا دل بے چین سا ہو کر رہ گیا۔ میں اپنے آپ کو روک نہیں سکا اور چلا آیا۔ گھر کے اندر اور باہر موجود شیطانی قوتوں کو منڈلاتے دیکھ کر ہی مجھے احساس ہو گیا کہ آپ لوگ شدید خطرے میں گھرے ہوئے ہیں۔ کبیر نے تفصیل سے آگاہ کیا۔ کیا تم مسلمان جن ہو؟ سوال کیا گیا۔ الحمدللہ، میرا تعلق جنات کے جس قبیلے سے ہے وہ ایک مسلمان جنات کا قبیلہ ہے۔ ہم بھی آپ انسانوں کی طرح ایک اللہ کو ہی مانتے اور اسی کے آگے سر جھکاتے ہیں۔ جس طرح انسانوں میں اچھے برے، نیک و بد اور شریر انسان ہوتے ہیں، اسی طرح ہم جنات میں بھی اچھے برے، نیک، بد اور شریر پائے جاتے ہیں۔ یہ میرے اللہ کا مجھ پر بڑا کرم ہے کہ اس نے مجھے نیک ماں باپ سے جنا اور مجھے بھی نیک بنایا۔ میرے ماں باپ نے کبھی کسی انسان کو ناحق پریشان یا خوفزدہ نہیں کیا، اور نہ ہی میں نے آج تک ایسی کوئی حرکت کی، کبیر نے فخر سے کہا۔ اور ہاں، میں نے اس گھر سے تمام شیطانی طاقتوں کو بھگا دیا ہے اور ان شیطانی طاقتوں سے کام لینے والے شیطان کو بھی عبرتناک سزا سے ہمکنار کر دیا ہے۔ اب کوئی بھی شیطانی طاقت آپ لوگوں کو ہراساں پریشان نہیں کر سکے گی۔ کبیر نے بسما بیگم کو خوشخبری سنائی۔ انہوں نے اٹھ کر بے اختیار کبیر کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس بات کے لیے ہر وقت ذہنی طور پر تیار رہنا کہ اسلم کسی بھی دن یہاں آئے گا اور آپ کے قدموں سے لپٹ کر اپنے کیے ہوئے تمام مظالم و گناہوں کی آپ سے روتے بلکتے ہوئے معافی طلب کرے گا۔ اسے معاف کرنا یا نہ کرنا آپ کی مرضی پر منحصر ہے۔ میرا کام ختم، اب میں چلتا ہوں، کبیر نے بسما بیگم سے الگ ہوتے ہوئے کہا۔ کیا روحا سے مل کر نہیں جاؤ گے؟ بسما بیگم نے دکھ سے کہا۔ ان کا اپنا دل کبیر کے جانے کا سن کر اداس ہو چلا تھا۔ ان کا دل شدت سے یہی چاہ رہا تھا کہ کبیر ان کے کنبے کا ایک فرد بن کر ہمیشہ ان کے ساتھ رہے اور کبھی جانے کا نام زبان پر نہ لائے۔ روحا سے ملا تو پھر جا نہیں سکوں گا، وہ بے انتہا دکھ سے بولا۔ آخر روحا کی محبت اس کے دل میں بھی تو رچی بسی تھی۔ کیا تم ہمیشہ کے لیے ہمارے ساتھ نہیں رہ سکتے؟ آخرکار بسما بیگم نے کہہ ہی دیا۔ شاید نہیں، وہ بولا۔ پربت رام کے گھر سے میں نے کچھ نقدی اور سونے چاندی کے زیورات لا کر آپ کی کپڑوں کی الماری میں رکھ دیے ہیں۔ کوئی مناسب سا کاروبار کر کے اپنی ضرورت پوری کرتے رہنا، اور زندگی کے کسی بھی موڑ پر میری ضرورت محسوس ہو تو مجھے میرا نام لے کر ایک بار پکار لینا، میں حاضر ہو جاؤں گا۔ روحا کا بہت خیال رکھنا، اس نے کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ بسما بیگم اپنی جگہ کھڑی سوچتی رہ گئی کہ اس برے اور مشکل وقت میں جہاں اپنے ہی دشمن بنے ان کی راہوں میں کانٹے بچھا رہے تھے، ایک غیر انسانی ہوائی مخلوق آگ کے بیٹے نے معمولی سے ایک احسان کے بدلے ان کی راہوں کے سارے کانٹے چن کر ان کے دامن میں خوشیوں کی بے شمار سوغاتیں ڈال کر چلا گیا۔ وہ یہ سوچے بنا نہ رہ سکی کہ اگر ان کا اپنا سگا بیٹا بھی ہوتا تو شاید اتنا نہیں کر پاتا۔ انہوں نے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے کبیر کے لیے دعا کی۔ اب انہیں صرف اس بات کا فیصلہ کرنا تھا کہ انہیں اپنی زندگی کی خوشیاں چھیننے والے ہمایوں کو موت کی وادی میں دھکیلنے والے اور روحا کی آنکھوں کو آنسوؤں سے آشنا کرنے والے ایک ظالم و شفاق اور بے رحم انسان اسلم کو معاف کرنا چاہیے یا نہیں۔ اور کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام۔ پہلا نام ہے شاہ والی صاحب، پشاور باجوڑ، پاکستان سے۔
शगुफ्ता अहमद साहिबा हैं दिल्ली इंडिया से। यासीन शेख साहब हैं रावलपिंडी पाकिस्तान से। अब्दुल खलील साहब हैं, शहर का नाम नहीं लिखा। साइमा अली चन्ना साहिबा हैं हैदराबाद सिंध पाकिस्तान से। हुमैरा नासिर साहिबा हैं कराची पाकिस्तान से। नईमुद्दीन अंसारी साहब हैं, शहर का नाम नहीं लिखा। फरीद खान साहब हैं मुस्तफ़ाबाद दिल्ली इंडिया से। तौसीफ अफजल साहब हैं सऊदीया से, ताल्लुक़ सियालकोट पाकिस्तान से है। आप सबके प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। कहानी को दोस्तों के साथ भरपूर लाइक और शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।